की दावत पहुंचाऊंगा, खास खास बातें लिखूंगा, अव्वल ता आखिर देखूंगा। बड़े खजरा की आगोशे सुकून के वास्ते, गुंबदे खजरा की आगोशे सुकून के वास्ते, इल्म इरफा के हमें या रब दिखा दे रास्ते, इल्म इरफा के हमें या रब दिखा दे रास्ते। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश सीज़न 11 लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा चौथा सिलसिला है। 3 मुकाबले हो गए, 3 टीमें सेलेक्ट हो गई। आज बारी है उन 3 पीछे रह जाने वाले टीमों की जिनके लिए आज ज़हनी आजमाइश में आखिरी मौका है आगे जाने का। 3 में से एक टीम ने होना है सेलेक्ट। आज 1-2 यानी 2 टीमों के दरमियान नहीं बल्कि 3 टीमों के दरमियान मुकाबला होगा। अनोखे अंदाज से होगा। इन तीनों से एक बारी में सवालात होंगे और ये तीनों का स्कोर कार्ड हमें बताता रहेगा कि आज कौन सी टीम ने आगे जाना है। तीनों टीमें अपनी जगह मौजूद हैं। हम आपको तारुफ भी करवाएंगे और फिर उसके बाद इंशाल्लाह सिलसिले को लेकर आगे चलेंगे। याद रहे हम आपसे रोज़ाना एक सवाल पूछते हैं जिसका जवाब आपने एप्लीकेशन के ज़रिए, ज़हनी आजमाइश की एप्लीकेशन के ज़रिए देना है। अगर अभी तक आपने ज़हनी आजमाइश क्विज़ एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं की, अपने फ़ोन के ज़रिए, इंटरनेट के ज़रिए आप जाकर एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। रोजाना एक सवाल हम उस पर करते हैं, हजारों आशिकान रसूल उस पर हमें जवाब दे रहे हैं। हम चाहते हैं आप भी उसे डाउनलोड कर लें और घर बैठे हमारे साथ शामिल हो जाएं। इस वक्त ज़हनी आजमाइश क्विज एप्लीकेशन पर सवाल जारी कर दिया गया होगा, जाइए जवाब दीजिए। थोड़ी देर बाद इंशाल्लाह मैंने भी आपसे एक सवाल जो ये सवाल क्विज एप्लीकेशन पे है वो पढ़ के भी आपको सुनाना है। कल आपसे एक सवाल किया गया था, थोड़ी देर में इंशाल्लाह उस सवाल का जवाब और उसकी भी कुरानंदाजी करेंगे और इंशाल्लाह ज़बरदस्त सिलसिले को लेकर आगे चलेंगे। तीनों टीमें मौजूद हैं। आज हमारे साथ मीरपुर खास रहीम यार खान और लाला मूसा के इस्लामी भाई हैं और यकीनन ये बड़ी तैयारी करके आए होंगे क्योंकि आज आखिरी मौका है। या तो यहाँ से घर जाना है या अगले मुकाबले में जाना है। देखें क्या जज्बात हैं, क्या तैयारी है, क्या तासुरात हैं। बारी बारी इस्लामी भाई अपना नाम बताएंगे। इन सब के नाम वैसे भी हमारी इनकी टेबल पर भी मौजूद हैं, हमारे नाजरीन को भी पता चले कि हम किससे बात कर रहे हैं। जी हुजूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद नोमान अत्तारी है। मैं जामियातुल मदीना मीरपुर ख़ास दर्जा खामिसा में पढ़ता हूँ। माशाअल्लाह जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम रेहान रज़ा अत्तारी है। मैं जामियातुल मदीना में दर्जा सादिसा का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मेरा नाम मोहम्मद अली जान है और मैं एसल शाह अब्दुल लतीफ़ बिटाई कॉलेज मीरपुर खास इंटर क्लास का तालिब इल्म। अली जान कल बिल्कुल करीब पहुँच के पीछे आ गए, क्या तासुरात हैं और अब आज आगे जाना है या वापस मीरपुर खास जाना है? नियत तो अल्लाह से अच्छी की है, नियत करने का सवाब है, आगे जाने की नियत कर। आगे जाने की नियत है, तैयारी की है कुछ? जी ज़रूर। चले जनाब। रहीम यार खान के इस्लामी भाई। मोहम्मद सबान बिन इशफाक अहमद, जामियातुल मदीना फैज़ान रज़ा रहीम यार खान में सानिया का तालिब इल्म। जी माशाल्लाह। दूसरे इस्लामी भाई। मोहम्मद सैफुल्लाह अत्तारी बिन शेर मोहम्मद खान अत्तारी, जामियातुल मदीना सादिकाबाद में दर्जा साबिया यानी 7वें दर्जे का तालिब इल्म हो। माशाअल्लाह जी। अगले भाई। मोहम्मद ताहिर सईद अत्तारी, रहीम यार खान से, अपना बिजनेस है दुकान में। लाला मूसा के इस्लामी भाई। जी। आरिफ शुएब अत्तारी, अल्हम्दुलिल्लाह दारुल मदीना में एज अ टीचर जॉब कर रहा हूँ और साथ साथ स्टडी भी अल्हम्दुलिल्लाह मास्टर्स। जी। अगले भाई। मोहम्मद सुफियान रज़ा अत्तारी, जामियातुल मदीना गुजरात के दर्जा सादिसा का तालिब इल्म।
माशाअल्लाह। जी अतीक अहमद अत्तारी, जामिअतुल मदीना गुजरात के दर्जा सादसा का तालिब इल्म। माशाअल्लाह। जनाब लाला मूसा, रहीम यार खान या मीरपुर खास, देखना यह है तीनों में से किस टीम ने आगे जाना है। मुकाबला लेकर आगे चलते हैं। इससे पहले मैं सवाल आज का पढ़ देता हूं जो आपसे एप्लीकेशन ज़हनी आजमाइश क्विज एप्लीकेशन पे पूछा जा चुका है। ऑनलाइन सेगमेंट्स में जाइए और जाकर जल्दी जवाब दे दीजिए। सवाल यह है, मस्जिद खैफ कहाँ है? मस्जिद खैफ कहाँ है? आपने ये जवाब देना है। 4 ऑप्शंस हैं। नंबर 1 अरफात, नंबर 2 मुजदलिफा, नंबर 3 मिना और नंबर 4 इनमें से कोई भी नहीं। आपने ये जवाब आप उसमें से चूज करना है। अपनी आईडी नंबर सेव कर लीजिएगा। जब आप जवाब देंगे आपको आईडी नंबर स्क्रीन पर आ रही होगी। उसी आईडी नंबर से सिलसिले के आखिर में पता चलेगा कि इनामात किस तक पहुंचने हैं। ज़हनी आजमाइश क्विज एप्लीकेशन अगर डाउनलोड नहीं की है तो जल्दी से उस क्विज एप्लीकेशन को डाउनलोड भी कर लें। मैं चाहूँगा स्क्रीन पर उस क्विज एप्लीकेशन का जो मोनोग्राम है वो भी दिखाया जाए ताकि हमारे नाजरीन उसको देख लें और जल्दी जल्दी डाउनलोड कर लें। जनाब गुजारिश है यूसुफ बापू से कि जो सवाल कल किया गया था उसमें सवाल और उसका सही जवाब और खुश नसीब इस्लामी भाइयों के नाम और उसके बाद कुरानदाजी, पहले ये कर लेते हैं। सवाल कल किया गया था कि हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो का नाम हैदर किसने रखा? जवाब है जो फैज़ान नमाज से पढ़ा जा सकता था। आपकी वालिदा माजिदा हजरत सैयदतुना फातिमा बिनते असद रदी अल्लाह ताला अन्हा ने सही जवाबात जो हम तक पहुँचे और जिनके नाम इस वक्त लिस्ट में हमारे पास मौजूद हैं, बिनते सादिक कराची से, सिदरा बिनते इकबाल, मामू कांजन, बिनते अख्तर हुसैन, हसन फरीद बिनते मोहम्मद फादिल, उम्मे अलीशा नवाज, मोहम्मद अली बिनते मोहम्मद शरीफ, बिनते मोहम्मद अहमद बिनते अब्दुर्रहमान, जहूर मजहर उस्मान अत्तारी बिनते आबिद हुसैन, रहीम बख्श अत्तारी बिनते सलीम, मोहम्मद अबू बकर अत्तारी, बिलाल खान, हाफिज तैयब अब्दुल जब्बार अत्तारी। और कुरान अंदाजी बाबू शरीफ के हाथों करते हैं इंशाल्लाह। क्या बात है जी। जो इनाम निकला है वो निकला है बिलाल खान इस्लामाबाद से। चलें जनाब, बिलाल खान साहब आप अपना एड्रेस भेजिए तो आप तक भी हम तोहफा पहुंचाते हैं। नाज़रीन आइए देखते हैं कल मुकाबला हुआ और वाकई वन ऑफ द ब्यूटीफुल कंपटीशन था। कई लोगों की सांसें बेतरतीब हुई, मुकाबला बराबर हो गया। कौन सी टीमें थीं, कौन आगे गया, कौन पीछे रहा, आइए देखते हैं ज़हनी आजमाइश सीजन 11 के तीसरे मुकाबले की कुछ झलकियां। मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। आज तीसरा सिलसिला है। आज मजीद 2 टीमें हमारे दरमियान हैं और आज हमारे साथ मीरपुर खास सिंध की भी एक टीम है और फैसलाबाद पंजाब से भी हमारे इस्लामी भाई तशरीफ लाए हैं। क्या जन्नत में नींद होगी? नींद एक किस्म की मौत है जी, और जन्नत के अंदर मौत नहीं है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं दुर्बे बहा दिए, दरिया बहा दिए हैं दुर्बे बहा दिए हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। 28 नंबर है मीरपुर खास वालों के, 30 नंबर हैं फैसलाबाद वालों के। अब चलेंगे अगले सेगमेंट की तरफ। इनमें से कौन से सहाबी का चेहरा नबी पाक अलैहिस्सलाम के मुशाबे था? हजरत मुसअब बिन उमैर रदियल्लाहु तआला अन्हु, हजरत दाहिया कल्बी रदियल्लाहु तआला अन्हु, हजरत ज़ैद बिन हारिसा रदियल्लाहु तआला अन्हु, हजरत ज़ैद बिन साबित रदियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत मुसअब बिन उमैर रदियल्लाहु तआला अन्हु। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। बारी है मीरपुर खास वालों की। नंबर पसंद कीजिए। 4 नंबर। 4 नंबर। इमाम आजम रहमतुल्लाह तआला अलैह का नाम क्या है? मोहम्मद बिन इदरीस, नौमान बिन साबित, मोहम्मद बिन इस्माइल, मोहम्मद बिन अकील। नौमान बिन साबित। नौमान बिन साबित। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आला हजरत रहमतुल्लाह तआला अलैह के डैश का नाम मौलाना नकी अली खान था। भाई, चचा, वालिद या बेटे? गौर से जवाब दीजिएगा। वालिद का नाम। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब मुकाबला हो गया बराबर। अब मैं बारी बारी दोनों टीमों से सवाल करूंगा। सवाल भी हो सकता है, कोई शेर भी हो सकता है। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वो कौन से सहाबी हैं गज़वा उहद में कि जब वो
تیر چلا رہے تھے تو نبی پاک نے فرمایا تیر چلاؤ میرے ماں باپ تجھ پر قربان. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی حضرت سعد بن ابی وقاص جواب درست دے دیا ہے. جس کی 2 بوند ہے کوثر و سلسبی. 10 سیکنڈ رہ گئے. جس کی 2 بوند ہے کوثر و سلسبی. 3 سیکنڈ رہ گئے, جلدی کریں. اللہ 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 ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی. بہت شاندار, بہت شاندار. میں میرپور خاص والے پیچھے ضرور رہے لیکن کمال کی ٹیم, کمال کی تیاری. آج کوئی نہیں ہارا, بس ہماری مجبوری یہ ہے کہ ہمیں کسی ایک ٹیم کو آگے لے کے جانا ہوتا ہے, مگر آپ کو پھر موقع ملے گا. گنبد خضرا کی آغوش صبح کے واسطے. نارملی ناظرین ہم نے دیکھا کہ ذہنی آزمائش کے پچھلے سیزنز میں اس طرح کے مقابلے ہمیں کوارٹر فائنل, سیمی فائنل اور فائنل میں جا کر ملتے ہیں, مگر کل کا مقابلہ واقعی بلکہ سٹارٹ کے تینوں ہی مقابلے بڑے کلوز کمپٹیشن سے ہو رہے ہیں. ٹیموں کی تیاری نظر آ رہی ہے اور الحمدللہ بہترین اسلامی بھائی آئے ہیں, اللہ پاک ان کو مزید برکت عطا فرمائے. مگر آج یقیناً 2 ٹیموں نے ہم سے جدا ہونا ہے. خالی ہاتھ انہیں بھی نہیں بھیجیں گے, تحائف دے کر بھیجیں گے. جو جیتتا ہے ہم اس کو تحفہ نہیں دیتے, جو دور جاتا ہے اس کو تحفہ دیتے ہیں, کیونکہ جیتنے والے کو آگے لے جاتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ آج کون سی 2 ٹیمیں تحائف لے کر ہم سے جائیں گی. شروع کرتے ہیں. آج تحفہ کیا دینا عبداللہ بھائی؟ ہاں یہ تو باپو بتائیں گے انشاءاللہ کہ 2 ٹیموں کو جب ہم سے جدا ہوں گے تو کیا دیں گے. جی انہیں بہت ساری دعاؤں کے ساتھ غلاف کعبہ شریف کے مبارک پیس اور سوٹ پیس دیں گے انشاءاللہ. 14 مبارک پانیوں کا مجموعہ بھی انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو بہت ساری دعائیں بھی دیں گے. اور دل تھوڑا سا غمگین ہوگا تو منہ میٹھا کرنے کے لیے مدینے کی چاکلیٹس بھی. مدینے کی چاکلیٹ. ابھی سے دل غمگین والی باتیں نہیں کرو باپو. چلیں جناب چلتے ہیں ہم پہلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے علم نور ہے. جناب میرپور خاص والوں سے کریں گے پہلا سوال, اور سوال یہ ہے لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ. یہ حدیث مبارک کا ترجمہ سنائیں. لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ. اس حدیث کا ترجمہ سنائیں. اس حدیث مبارک کا ترجمہ یہ ہے کہ تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند کرے جو وہ اپنے لیے پسند کرے. کیا خوبصورت حدیث ہے. تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا کہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہو. جواب درست دے دیا ہے. سوال ہے رحیم یار خان والوں سے. امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ کے بچوں سے اپنے لیے کیا دعا کرواتے تھے؟ حضرت امیر المومنین عمر الفاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ کے بچوں سے یہ فرمایا کرتے تھے کہ بچوں دعا کرو کہ عمر بخشا جائے. ہائے ہائے بچوں دعا کرو کہ عمر بخشا جائے. اتنے بڑے صحابی رسول, اتنا بڑا مرتبہ, عاجزی دیکھیں اور بچوں سے دعا کروانا. ہمیں بھی سنت پر اس طریقے پر عمل کرنا چاہیے, نابالغ بچوں سے دعا کروانی چاہیے. جواب درست دے دیا ہے. بچوں کو اپنے ساتھ کھانا کھلانے کے کیا فوائد ہیں؟ لالا موسیٰ والے جواب دیں گے جناب. حکماء بیان کرتے ہیں کہ اگر 6 سال کا بچہ ہو جائے تو اس کو والدین اپنے ساتھ کھانا بٹھا کے کھلایا کریں کہ اس کے ذریعے سے, اس کے سبب سے اس کے اندر مثبت اثرات جو ہے نا وہ نافذ ہوں گے اس کے اندر. اور یہ کام کیا ہے؟ اور یہ سنت ہے. جی یہ نبی پاک کی سنت بھی ہے. 6 سال کی عمر کے بچے والدین کے ساتھ کھانا کھائیں تو ان کی صحت پر بھی اچھے اثرات پڑتے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. تینوں ٹیمیں یہ جان لیں کہ اس بار ایک تو آپ کے پاس بھی آخری موقع ہے اور دوسرا سوالات بھی تھوڑے ہیں, یعنی آپ کے ساتھ 5 علم نور ہے کہ سوالات نہیں ہوں گے, 4 ہوں گے, تو غلطی کی گنجائش کم ہے. ریکیپ کرنے کا, دوبارہ کور اپ کرنے کا موقع کم ہوگا, اس لیے کوشش کیجئے گا کہ غلطی نہ ہو. سوال ہے میرپور خاص والوں سے, اس عبارت کا ترجمہ سنائیں. المرء علی دین خلیلہ فلینظر احدکم من یخالل. فرمایا کہ مرد, حدیث پاک میں ہے کہ مرد اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے, تو چاہیے کہ وہ دیکھ لے کہ وہ اپنا دوست کس کو بنا رہا ہے.
یہ بڑی اہم بات ہے. آج کل جس کو دیکھو لوگ دوست بنا لیتے ہیں. یہ ذرا روایت سنیے گا کہ آدمی اپنے دوست کے دین اور اس کے طور طریق پر ہوتا ہے, لہٰذا ضروری ہے کہ وہ دیکھے کس سے دوستی رکھتا ہے. کیا ہمارا دوست ایسا ہے کہ جو ہمیں جنت میں لے جائے گا, ہمارے لیے مغفرت کا باعث ہوگا؟ یہ غور کیجئے. بزرگوں کو قول ہے دوست وہ ہوتا ہے جسے دیکھ کر خدا یاد آ جائے. آج تو ایسے دوست بنائے جس کو دیکھ کر سنیما یاد آتا ہے, برے کام یاد آتے ہیں. نہیں جناب, دوست وہ ہونا چاہیے جو ہماری آخرت کی بہتری کا بھی سبب بنے. جواب درست دے دیا ہے. رحیم یار خان والوں کی باری ہے. حضرت محمد بن سیرین رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں ان هذا العلم دین فانظروا عمن تأخذون دینکم. اس عبارت کا ترجمہ بتائیں. حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ علم دین ہے تو تم دیکھو کہ تم اپنا علم دین کس سے حاصل کرتے ہو. یہ دیکھنا ضروری ہے کہ علم دین کس سے سیکھا جا رہا ہے. جواب درست دے دیا ہے. اس عبارت کا ترجمہ سنائیے. المرء مع من احب. اس کا ترجمہ ہے کہ آدمی اس کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے. انسان اس کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے. اگر چاہتے ہیں کہ قیامت کے دن انبیاء, صدیقین, شہداء, اولیاء کے ساتھ حشر ہو تو زندگی میں ان سے سچی محبت کیجئے. آج لوگ ان سے محبت کرتے ہیں جن کے ساتھ محشر میں اٹھنا پسند نہیں کرتے. تو ایسی محبت کا کیا فائدہ. اللہ والوں کی اللہ مجھے اور آپ کو محبت نصیب فرمائے. جواب درست دے دیا ہے. تیاری مضبوط نظر آ رہی ہے. تینوں ٹیمیں برابر برابر. میرپور خاص کی باری. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذو النورین کیوں کہا جاتا ہے؟ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو ذو النورین اس لیے کہتے ہیں کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح میں حضور رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شہزادی حضرت رقیہ اور ام کلثوم کے بعد دیگریں آئیں. یہ کے بعد دیگرے. حضرت عثمان غنی کے نکاح میں نبی پاک کی 2 صاحبزادیاں نکاح میں آئیں. یاد رہے اولاد آدم میں پوری دنیا میں کسی اور کے نکاح میں کسی نبی کی 2 بیٹیاں نہیں آئیں. یہ شرف حضرت عثمان غنی کو ملا, اس لیے انہیں ذو النورین کہا جاتا ہے. جواب درست دے دیا ہے. یوسف بھائی باری تو نہیں ہے ناظرین کی, لیکن اگر اسی بات پر ایک شعر اعلیٰ حضرت نے کہا ہے, دیکھیں کون سناتا ہے. حضرت عثمان غنی کو ذو النورین جو کہا جاتا ہے, کون سنائے گا یہ شعر؟ سبحان اللہ. اور کیوں کہا جاتا ہے اعلیٰ حضرت نے یہ بھی بتایا. انشاءاللہ جو جواب صحیح دے گا اسے ہم امام اہل سنت کی بڑی ہی خوبصورت تصنیف ہدائی کے بخشش تحفے میں دیں گے, اور ساتھ ساتھ نعتیہ دیوان. نعتیہ دیوان انشاءاللہ. چلیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علی شیر اتاری سکھر سے. ماشاءاللہ جی. ہو مبارک تم کو ذو النورین جو نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا. ہو مبارک تم کو ذو النورین جوڑا نور کا. نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا. ہو مبارک تم کو ذو النورین جوڑا نور کا. جواب درست دے دیا ہے. نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا. نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا. ہو مبارک تم کو ذو النورین جوڑا نور کا. اللہ اللہ اللہ. ماشاءاللہ جناب. اب باری ہے رحیم یار خان والوں کی. جناب تھوڑا سا ہم آگے پیچھے ہو گئے تھے, دوبارہ آ جاتے ہیں. اگر نماز کا وقت شروع ہونے سے پہلے اذان دے دی تو کیا حکم ہوگا؟ آپ کے پاس مدد کا آپشن بھی ہے. ہر ٹیم کے پاس ایک ایک آپشن مدد کا ہے پہلے 4 راؤنڈز میں. اگر وقت شروع ہونے سے پہلے اذان کا جواب دے دیا جائے تو اس اذان کا اعادہ کیا جائے گا, اور اگر دوران اذان نماز کا وقت ہو جائے تو پھر بھی اعادہ کیا جائے گا.
وقت ہونے کے بعد اذان کہی جائے. قبل از وقت اگر کسی نے اذان کہہ دی یا وقت ہونے سے پہلے شروع ہوئی اور دوران اذان میں اذان کا وقت آ گیا تو اس کا اعادہ کیا جائے گا, دوبارہ اذان دی جائے گی. جواب درست دے دیا ہے. سوال ہے کیا فرائض کے علاوہ باقی نمازوں کے لیے بھی اذان ہے؟ جی نہیں, فرائض کے علاوہ باقی کسی نماز کے لیے اذان ضروری نہیں ہے. فرائض کی نماز کے علاوہ مثلاً وطر, جنازہ, عیدین, نظر, سنن, تراوی, استسقاء, چاشت, کسوف, خسوف, نوافل میں اذان نہیں ہے. جواب درست دے دیا ہے. میرپور خاص والوں کی باری ہے. اخنوخ کس نبی کا نام ہے اور انہوں نے کون کون سے علوم ایجاد کیے تھے؟ ناظرین, شاید بہت سارے ناظرین کو پہلی بار پتا چلے گا کہ اخنوخ جو ہے وہ کس نبی کا نام ہے. ان کا نام کچھ اور مشہور ہے, وہ آج آپ کو معلوم ہو جائے گا. یہ حضرت ادریس علیہ نبی جینا وعلیہ الصلاۃ والسلام کا نام ہے کیونکہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے علم نجوم اور علم ریاضی ایجاد کیا. علم نجوم اور علم ریاضی بھی انہوں نے ایجاد کیے. حضرت ادریس علیہ الصلاۃ والسلام کا نام اخنوخ ہے. جواب درست دے دیا ہے. بڑا انٹرسٹنگ کوسچن ہے اور یہ سوال کریں گے ہم رحیم یار خان والوں سے, وہ کون سے مشہور فرشتے ہیں جو صرف نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ہی تشریف لائے. یہ بڑی اہم بات ہے کہ نبی پاک کے علاوہ کسی اور نبی کے پاس وہ فرشتے حاضر نہیں ہوئے. حضرت اسرافیل علیہ السلام وہ فرشتے ہیں جو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے تھے. جی جناب, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس حضرت اسرافیل حاضر ہوئے اور اس سے پہلے وہ کسی اور نبی کے پاس نہیں تشریف لے گئے. جواب درست دے دیا ہے. بڑا انٹرسٹنگ کوسچن ہے جناب. سب سے پہلے قلم سے لکھنے, کپڑے سینے, سلے ہوئے کپڑے پہننے, ہتھیار بنانے اور ترازو استعمال کرنے والے کون تھے؟ سنیے گا ذرا ناظرین. آج دنیا میں بہت سارے غیر مسلموں کی ایجادات کے بارے میں بات ہوتی ہے کہ فلاں چیز فلاں نے بنائی, فلاں چیز فلاں نے بنائی. آج سن لیجئے کہ سلے ہوئے کپڑے سینے, پہننے, ہتھیار بنانے اور ترازو استعمال کرنے والی شخصیت کون ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام کے پوتے حضرت ادریس علیہ السلام. جی جناب, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پوتے حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام. جواب درست دے دیا ہے. کہ اتنی پیاری پیاری دلچسپ معلومات پتہ ہے کہاں سے ملتی ہے؟ یہ سوالات بنا ہے ماہنامہ فیضان مدینہ فروری سے. تو ماہنامہ فیضان مدینہ بکنگ کروا لیں, ہر مہینے گھر پر پورے معلومات کا بنڈل پیکج پہنچ جایا کرے گا اور بڑے سستا, بڑا چیپ, جس کو آپ کے آسان اور بہت جس کو آپ کے نامینل پرائز ہے. مکتبۃ المدینہ والے موجود ہیں. یوسف بھائی کتنے کا ہے ماہنامہ فیضان مدینہ؟ صرف 800 روپے کی بکنگ ہے اور وہ پورا سال آپ کے گھر پر, آپ کے ڈور اسٹیپ پر آ کر آپ کو انشاءاللہ ماہنامہ پہنچا دیا جائے. پہنچانے کی سروس بھی شامل ہے. کوریئر سروس بھی شامل ہے. اگر آپ اس میں رنگین شمارہ چاہتے ہیں تو اس کی 1100 روپے فیس ہے. زبردست. اب یہ تو باقی گفٹ دینا چاہیے. ہم کسی کے گھر پہ ویسے ہی دوست کے گھر پہ بک کرا دیں. اس میں اگر مجھے ڈاکٹر سن رہے ہیں, بزنس کمیونٹی کے لوگ سن رہے ہیں, اپنے آفس پر بھی بلوائیں, اپنے آفس پر بھی یہ رسالہ بک کروا لیں. اس کا فائدہ یہ ہوگا, کچھ لوگ انتظار کرتے ہیں, ویٹنگ میں بیٹھے ہوتے ہیں, پتہ نہیں کون کون سے رسالے ادھر رکھ دیتے ہیں لوگ, اپنے گناہوں میں اضافہ کر رہے ہوتے ہیں. فیضان مدینہ پڑھا ہوگا, جتنی دیر آپ کسی کو انتظار کرائیں گے اتنی دیر وہ انشاءاللہ علم دین سیکھ لے گا. تو ایک اور اپورچونٹی ہم یہاں پر دیتے ہیں کہ ذہنی آزمائش کے دوران جو اس شمارے کی بکنگ کرواتا ہے اس کے لیے زبردست قسم کے مدنی تحائف ہر ہفتے قرآن اندازی کے ذریعے پیش چلیں بھائی, یہ ایک اور اناؤنسمنٹ ہے. ذہنی آزمائش کے دوران ایسا نہیں کہ یہاں آ کے بکنگ کرانی ہوگی. آپ دنیا میں جہاں کہیں ہیں آپ بکنگ کروائیے, آپ کی رجسٹریشن نمبر ہم تک پہنچ جائے گا اور ہر جمعرات کو انشاءاللہ ذہنی آزمائش کے سلسلے میں ہم قرآن اندازی کریں گے. دنیا بھر میں جن جن لوگوں نے بکنگ کرائی ہے انشاءاللہ ان میں سے کچھ لوگوں کو سلیکٹ کر کے تحفہ دیں گے. جی کل بھی انشاءاللہ پہلی قرآن اندازی کل ہوگی, پہلی ہو رہی ہے کل, تو ابھی بھی بکنگ کرا لیں جناب. آن لائن کیسے بکنگ کرا سکتے ہیں؟ نمبر بھی موجود ہے, فون نمبر بھی موجود ہے. جلدی جلدی ماہنامہ فیضان مدینہ بک کرا لیجئے. چلتے اسکور بورڈ کی جانب. پہلا راؤنڈ کمپلیٹ ہوا, کوئی بھی پیچھے رہنے کے لیے تیار نہیں ہے. سارے سوال سبھی نے درست دیے ہیں. جواب بتائیے. 8 اور 8 تینوں کے جواب برابر ہیں. چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے عشق کے بول. جناب اس سیگمنٹ کے اندر ہم سوالات کرتے ہیں دونوں ٹیموں سے اور اس میں سنتے ہیں پیارے پیارے اشعار. امید ہے دونوں ٹیمیں تیار ہوں گی. میرپور خاص والوں سے شعر سنیں گے. میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے. یاد رہے 3 اشعار پوچھے جائیں گے تینوں ٹیموں سے.
میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے، حسن فقیر کا جنت میں بسترا ہوگا، حسن فقیر کا جنت میں بسترا ہوگا، جواب درست دے دیا ہے۔ میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے، میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے، حسن فقیر کا جنت میں بسترا ہوگا۔ رحیم یار خان والوں سے سوال، عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے، عزیز بچہ کو ماں جس طرح تلاش کرے، خدا گواہ یہی حال آپ کا ہوگا، خدا گواہ یہی حال آپ کا ہوگا، جواب درست دے دیا ہے۔ ہزار جان فدا نرم نرم پاؤں سے، کیا کمال کا کلام ہے۔ ہزار جان فدا نرم نرم پاؤں سے، پکار سن کے اسیروں کی دوڑتا ہو، پکار سن کے اسیروں کی دوڑتا ہوگا، جواب درست دے دیا ہے کافی ہمارے لیے دو جہاں میں، اشارہ فقط تیرے چشمے کرم کا، ہے کافی ہمارے لیے دو جہاں میں، اشارہ فقط تیری چشمے کرم کا، جواب درست دے دیا ہے۔ یہاں پر لحد میں قیامت میں پل پر، صاف اور شفاف دیکھے ہم شفا کے راستے، صاف اور شفاف دیکھے ہم مدد کا آپشن ہے آپ کے پاس، یہاں پر لحد میں قیامت میں پل پر مدد لیں گے جناب، چلیں گے مددگار کی طرف، دیکھیں کون مدد کرتا ہے۔ 4 میں سے کس اسلامی بھائی کو آپ کال کرنا چاہیں گے؟ مہروز بھائی کو کال کی جائے، جب تک مہروز بھائی سے انشاءاللہ رابطہ ہو جاتا ہے یہاں اسلامی بھائیوں سے شعر سن لیتے ہیں۔ اچھا، یہ بڑا پیارا پیارا کلام چل رہا تھا اور وہ کلام بڑا خوبصورت تھا نا، عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے، خدا گواہ یہی حال آپ کا ہوگا۔ اسی کلام کا پہلا شعر سنائیے، اسی کلام کا پہلا شعر، اور کوشش کیا کرے یوسف بھائی کہ ان سے جواب لیں جو ذہنی آزمائش کی کانٹیسٹنٹ نہ ہوں، کسی ٹیم کا حصہ نہ ہو تو بہتر ہے۔ جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد شہزاد اتاری ہے۔ تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا، ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا، ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا، جواب درست دے دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ نبی پاک کی توجہ حاصل کرنے کا ایک زبردست طریقہ نبی پاک پر درود پاک پڑھنا بھی ہے ماشاءاللہ۔ تو انشاءاللہ ان کو ہم مدینہ شریف کے ہی کاؤنٹر اور مبارک پانیوں کا اچھا، تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا تو نام لینے والا درود پڑھنے والا تحفہ بھی دے دیا، کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ اور یہ کلام کس نے لکھا ہے، کون بتائے گا؟ حالانکہ یہ مکتب پڑھا گیا ہے مولانا حسن رضا خان صاحب، میں ایسے ہی پوچھ رہا تھا، ہر چیز تحفے کے لیے نہیں ہونی چاہیے۔ چلے جناب، کیا کال مل گئی ہے کہ نہیں؟ جی مہروز بھائی سے رابطہ ہو جائے تو بتائیے گا۔ ایک سوال یہاں پر حاضرین سے کر لیتے ہیں۔ جی ذرا سوال کر لیں۔ کئی سارے جلسے حاضرین نے دیکھے ہوں گے، مگر بتائیے کہ نماز کے دوران ایک ایسی ادا ہے کہ جسے جلسہ کہا جاتا ہے، وہ کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 2 سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں۔ 2 سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں، جواب درست دے دیا ہے۔ ماہنامہ فیضان مدینہ اور مجموعہ پانی مبارک کا۔ چلیں ماشاءاللہ، رابطہ ہوا مہروز بھائی سے یا پھر کسی اور مددگار کی طرف چلیں؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انشاءاللہ مہروز بھائی سے انشاءاللہ رابطہ ہو گیا ہے اور امید ہے کہ وہ پھر آپ کا سوال بھی سنیں گے اور اللہ نے چاہا تو وہ جواب بھی دیں گے انشاءاللہ۔ ایک اور خوبصورت سا سوال یہاں پر موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
मेरोज भाई अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शायद मेरी आवाज उन तक नहीं जा रही है। मेरोज भाई आपसे आप लाइन पे मौजूद हैं? मदीना आवाज नहीं आ रही है। अच्छा अच्छा, चले आवाज आपको दोबारा पहुंचाते हैं। मेरी आवाज आ रही है मेरोज भाई? ठीक है, कुछ वॉइस में प्रॉब्लम है, तो इंशाल्लाह एक और सवाल कर लेते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा मददगार तो मिल गए हैं, लेकिन अभी वॉइस की मदद बाकी है, इंशाल्लाह वो भी अभी थोड़ी देर में। यहाँ मौजूद हाजरीन से सवाल, हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कश्ती मुबारक, मगर आपने बताना यह है कि उस कश्ती में कितने लोग सवार थे? वाह भाई वाह, ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। हाँ, कितने कश्ती में सवार थे? अच्छा, इंशाल्लाह जो सही जवाब देगा उसे हम शेख तरीकत अमीर अहले सुन्नत की बड़ी ही खूबसूरत किताब गीबत की तबाहकारियां ये तोहफे में पेश करेंगे, और बड़ी ही खूबसूरत मकतबतुल मदीना ने इसे जारी की है। हाँ, बहुत प्यारा टाइटल बना दिया, बड़ा प्यारा खूबसूरत जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम नेमतुल्लाह तारी है, मेरा ताल्लुक बाबुल मदीना कराची से। कश्ती में 82 लोग। जी यूसुफ भाई? नहीं जनाब, मेरे पास जो तहरीर है वो ये नहीं है। अच्छा, 82 नहीं थे जनाब। चलें। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद वकास कादरी 80 लोग थे सवार। जी माशाल्लाह, मोहम्मद वकास भाई ने बिल्कुल सही जवाब दे दिया है। अच्छा, 80 थे, माशाल्लाह, जवाब दुरुस्त हो गया जनाब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरोज भाई कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्li हाल। तबीयत कैसी है आपकी? कभी गए हैं आप रहीम यार खान? रहीम यार खान जी, एक दफा मदनी काफिले में जाना हुआ। ठीक है, आज आपको लगता है रहीम यार खान एक बार फिर दावत मिल जाएगी अगर आपने सही जवाब दिया, वरना फिर जाने का इरादा कैंसिल कर दीजिएगा, क्योंकि आज आपसे मदद है। रहीम यार खान वाले मांग रहे हैं। एक शेर में ये थोड़ा सा अटक गए हैं और हमने एक मदद का ऑप्शन रखा है। शेर में पढ़ देता हूँ पहली लाइन, आप उसका जवाब देना चाहे तो दे सकते हैं, इनकी मर्जी है उस सवाल को इंक्लूड करते हैं या नहीं करते। शेर ये है, यहाँ पर लहद में क़यामत में पुल पर। इसकी दूसरी लाइन पूरी करनी है आपने। एक दफा मिसरा दोहराइएगा। यहाँ पर लहद में क़यामत में पुल पर। रोज भाई के लिए कितना वक्त होगा? सहारा है बस एक शफीए उमम का। सहारा है बस एक शफीए उमम का। जी जनाब, क्या कहते हैं? दुरुस्त। ये दुरुस्त मान रहे हैं आप इसको शामिल करना चाहते हैं। ये गलती हुई तो आपकी गलती मानी जाएगी। मेहरोज भाई आपने जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। यहाँ पर वालों की जो रिजवा मदीन। मेहरोज भाई बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैरा, वक्त पर आपने इनकी मदद कर दी। अब आप रहीम यार खान जाएं, देखें इंशाल्लाह, उम्मीद है। अब्दुल हबीब भाई वैसे हम खाना भी खा रहे हैं, आपका सिलसिला भी देख रहे हैं, बच्चे भी साथ हैं माशाल्लाह। सब बच्चों को भी प्यार दीजिएगा। शेरोज कैसे हैं मुन्ने? जी शेरोज, हाँ मेरा सलाम दीजिएगा, प्यार कीजिएगा, बहुत शुक्रिया। आए कभी सिलसिले में भी आई। वालेकुम सलाम, माशाल्लाह बेटा कैसे, ठीक है? अब जरा सिलसिला जारी है, अब आप सिलसिला देखिए इंशाल्लाह, और खाना भी खाइए पेट भर के। चलें, लाला मूसा के इस्लामी भाइयों से सवाल, जो रिजवा मदीने को देखे तो कह दे कि नक्शा है बिल्कुल ये बागे इरम। आए हाय कि नक्शा है बिल्कुल ये बागे इरम का। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जो रिजवा मदीने को देखे तो कह दे कि नक्शा है बिल्कुल ये बागे इरम का। अब मीरपुर खास के इस्लामी भाइयों से सवाल है, थोड़ा सा सवाल मुश्किल करूंगा, दूसरी लाइन पढ़ूंगा। फकीरों बेनवाओं की सदा तुम हो, निदा तुम हो। इस शेर की पहली लाइन पढ़नी है, बहुत प्यारा शेर है।
फकीरों बेनवाओं की सदा तुम हो, निदा तुम हो। गरीबों दर्द मंदों की दुआ तुम हो, दुआ तुम हो। फकीरों बेनवाओं की सदा तुम हो, निदा तुम हो। गरीबों दर्द मंदों की दवा तुम हो, दुआ तुम हो। फकीरों बेनवाओं की सदा तुम हो, निदा तुम हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कई बिहार खान वालों से सवाल है, ठिकाना बेठिकानों का शहे हर दो सरा तुम हो। पहला मिसरा पढ़ेंगे। रहीम यार खान वालों के पास अब मदद का ऑप्शन भी नहीं बचा है। हमारी मल जाओ मावा हमारा आसरा तुम हो, ठिकाना बेठिकानों का हमारा ठिकाना ठिकानों का शह हर दूसरा तुम हो। हमारा बल जाओ मावा हमारा आसरा तुम हो, ठिकाना बेठिकानों का शहे हर दो सरा तुम हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अगर है दूसरा कोई तो अपना दूसरा तुम हो। क्या प्यारी बात की है, क्योंकि नबी पाक का कोई सानी नहीं है, अपना दूसरा भी प्यारे आका को ही कहा। बड़ा अच्छा अंदाज। बोला सानी हो तुम आका नहीं सानी कोई जिसका, अगर है दूसरा कोई तो अपना दूसरा। वाह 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 वाह। वो लासानी हो तुम आका नहीं सानी कोई जिसका, अगर है दूसरा कोई तो अपना दूसरा तुम हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। बिल्कुल जबरदस्त तरीके से दोनों टीमें आगे जा रही हैं। अब इससे पहले कि खैर यहाँ अशार तो पूछ ही लिए हमने, अब चलेंगे स्कोर बोर्ड की जानिब और फिर तीसरे सेगमेंट की तरफ चलेंगे जी। 14 तीनों के 14 नंबर हैं, तीनों टीमें बराबर बराबर। चलेंगे अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है फैजाने नमाज। जनाब मीरपुर खास के इस्लामी भाइयों से इब्तिदा करेंगे। पहला सवाल, हदीस मुबारका में खुजली को बुरा ना समझने की क्या वजह बयान की गई है? हदीस पाक में आया कि खुजली को बुरा ना समझो, क्योंकि इससे स्किन डिजीज जैसे कि जुजाम कोड़ वगैरह का इंसदाद खत्म हो जाता है, तो खुजली को बुरा ना समझो। यानी खुजली को बुरा ना कहो, क्योंकि इससे जुजाम यानी जो स्किन कैंसर वगैरह होता है, अमराज़े जिल्दिया वगैरह होते हैं, इसका इंसदाद हो जाता है कोड़ से, और स्किन डिजीजेस से बंदा बच जाता है। खुजली उन चीजों को रोक देती है। सुभान अल्लाह। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। जनाब अब सवाल है रहीम यार खान वालों से, जिसने दुरुस्त वजू किया और दुरुस्त नमाज पढ़ी उसके लिए हदीस मुबारका में क्या बिशारत है? नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने दुरुस्त वजू किया जैसा कि हुक्म है और दुरुस्त नमाज पढ़ी जैसा कि हुक्म है, तो अल्लाह ताला उसके पहले के गुनाह मुआफ फरमा देता है। जिसने वजू किया जैसा कि हुक्म है और नमाज पढ़ी जैसी कि हुक्म है, तो जो कुछ पहले किया है मुआफ हो जाएगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। फैजाने नमाज किताब से बड़े प्यारे प्यारे सवाल आपकी तरफ आ रहे हैं। क्या आपने फैजाने नमाज किताब खरीद ली है या अपने पास रख ली है? जरूर हासिल कीजिए। इंसाइक्लोपीडिया है, खजाना है इल्म दीन का। नाजरीन अब वजू कर कर नमाज पढ़ने वाले की फजीलत भी सुन ली आपने। नियत कर लें हमारी आज के बाद कोई नमाज कज़ा नहीं होगी इंशाअल्लाह। इस शेर का मतलब बताएं। जिंदगी आमद बराए बंदगी, जिंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी। देख ले जिस हम जिना के रास्ते, देख ले जिस रोशनी में। शेर का मतलब है कि अगर ज़िंदगी मिलने का मकसद जो था वो अल्लाह ताला की इबादत करना था, अल्लाह ताला की बंदगी करना था, लेकिन अगर बंदगी ना की तो सिवाय शर्मिंदगी के कुछ हाथ नहीं आएगा। यानी हमें जिंदगी मिली ही रब्बे करीम की इबादत और बंदगी के लिए है, लिहाजा अगर जिंदगी इबादत और बंदगी के बगैर गुजरी तो आखिरत में शर्म उठानी पड़ेगी। अल्लाह हमें बनाने का मकसद हमें याद रखने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह की बंदगी में इबादत में हम जिंदगी गुजारें। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बताइए नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उम्मत मुहम्मदी का हकीम किस सहाबी रसूल को फरमाया?
جناب بڑی پیاری حضور رحمت عالم جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس امت کی حکیم عویمر یعنی ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو درداء کا نام بھی شاید بہت سارے لوگوں کو پہلی بار پتا چلے گا. ان کا نام عویمر تھا اور عویمر کو حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی پاک نے امت کا حکیم فرمایا. جواب درست دے دیا ہے. رحیم یار خان والوں آپ کی باری ہے. اس کو کیا کہیں گے سرائکی میں؟ تواری واری ہے. ہاں جواب صحیح. ڈیسو کیا شیطان کھاتا پیتا بھی ہے؟ جی ہاں روایت میں ہے کہ شیطان کھاتا پیتا ہے اور نکاح بھی کرتا ہے. شیطان کھاتا پیتا اور نکاح بھی کرتا ہے. خطرناک دشمن ہے, خبردار رہیے گا. جواب درست دے دیا ہے. اب باری ہے لالا موسیٰ والوں کی. جناب بتائیے جب نمازی نماز میں التحیات پڑھتے ہوئے السلام علیکہ ایھا النبی کہے تو کیا تصور کرے؟ فیضان نماز سے سوال حاضرین سے بھی ہونا ہے. یوسف بھائی سوال تیار ریڈی رکھیں. جی جب نمازی نماز پڑھ رہا ہو اتحیات پڑھ رہا ہو تو جب السلام علیکہ ایھا النبی آئے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کے دماغ کے اندر نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال بھی گزرے. اور پھر کیا عرض کرے؟ اور پھر عرض کرے السلام علیکہ ایھا النبی. کیا بات ہے. جب اتحیات پڑھتے پڑھتے یہاں پہنچے. جی یہ ضروری تو نہیں ہے لیکن اس تصور میں رہے. آپ نے کہا لفظ ضروری ہے, یہ ضروری نہیں, لیکن جب نمازی نماز میں اتحیات میں السلام علیکہ ایھا النبی کہے تو تصور میں ذات پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو تشریف فرما سمجھتے ہوئے عرض کرے السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یعنی اے نبی آپ پر سلام اور اللہ پاک کی رحمتیں ہوں اور اس کی برکتیں ہوں. سبحان اللہ. جب نماز میں ہم اے نبی کہتے ہیں, یا نبی کہتے ہیں, ایھا النبی کا مطلب یہ بنتا ہے تو نماز کے باہر یا رسول اللہ یا نبی اللہ کہنے میں کوئی حرج نہیں. جواب درست دے دیا ہے جناب. فیضان نماز سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا. یہاں تو لگتا ہے کچھ کرنا ہی پڑے گا ان سب کے لیے, ورنہ یہ تو سارے ہی جواب ٹھیک دے رہے ہیں. چلیں جناب یوسف بھائی سوال کیجئے. فیضان نماز سے انشاءاللہ سوال کرتے ہیں کہ جب نمازی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اس کے لیے کیا انعام حدیث مبارکہ میں بتایا گیا؟ جی جب نمازی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے, جنہوں نے پڑھی ہوگی وہ جواب دے سکیں گے انشاءاللہ. چلو ایک ہاتھ تو اٹھا ہے دیکھیں. جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد زین الاسلام الطاری. جی جب نمازی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. جی یوسف بھائی مائک دیجئے پیچھے. جی بالکل. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان کے مضمون کے مطابق جب نمازی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. فیضان نمازی انہیں تحفے میں پیش کی جا رہی ہے. کیا بات ہے. 450 روپے اس کا ہدیہ ہے. لیکن اس پر زبردست ایک اسکیم ہمارے مکتبۃ المدینہ نے جاری کی ہے. اگر کوئی اس کا 1 یونٹ خریدتا ہے تو وہ 2000 روپے کا دیا جائے گا اور 1 یونٹ کے اندر 5 کتابیں دی جائیں گی. 400 روپے میں کتاب پڑے گی. چلیں جناب ایک اپنے لیے لے لیں, 4 گفٹ دے دیں تو انشاءاللہ اس کی برکتیں ملیں گی. چلیں جناب اب چلتے ہیں ایک بار پھر اسکور بورڈ کی جانب. دیکھتے ہیں فیضان نماز سیگمنٹ کے بعد معاملہ کہاں پہنچا ہے. دیکھ لیں جس روشنی میں ہم جنا کے راستے, بالکل ساتھ ساتھ 18. مجھے بار بار کان میں ہمارے ڈائریکٹر کہہ لیں, روح روا کہہ لیں, کہہ رہے ہیں کہ عبدالحبیب بھائی کالیں بہت ساری آتی ہیں, بہت ساری رہ جاتی ہیں. آپ سلسلے کے دوران بھی کچھ کال لے لیں. چلیں جناب ان کی بات پر لبیک کہتے ہیں. 2 کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. بتائیے کیا کہتے ہیں ہمارے ناظرین. محمد حسن رضا اتاری فیصلہ آباد سے عرض کر رہا ہوں. جی حضور. سلسلہ ذہنی آزمائش ماشاءاللہ عز و جل بہت اچھا ہے. اللہ عز و جل عبدالحبیب بھائی اور ذہنی آزمائش کی پوری مجلس کو شاد و آباد رکھیں. آمین. عبدالحبیب بھائی سے عرض ہے کہ جو آپ مختلف زبانیں بولتے ہیں تو اگر آپ اس کے چند جو ہے وہ الفاظ مدری چینل کے حاضرین اور ناظرین کو بھی یاد کرائیں اور اگلے دن مدری چینل کے ناظرین آپ کو سنائیں تو اس سے جو ہے وہ مدری چینل کے ناظرین بھی جو ہے وہ یہ جو زبانیں ہیں یہ سیکھ جائیں گے. چلے ماشاءاللہ یہ اچھا مشورہ ہے. اس کو مجلس اپنے مشورے میں شامل کرے. اس کو غور کرتے ہیں انشاءاللہ. ایک اور کال دے دیں.
پشتو میں بھی ایک بیان دے دے، پشتو میں، پشتو زبان میں. میری بیٹی کہہ رہے کہ پہلے دعا کی گئی التجا ہے عبدالحبیب باقی سے. دوسری بات یہ ہے کہ پشتو میں ایک پروگرام بنا دے، پشتو میں، پشتو زبان میں. خان صاحب آپ فکر نہیں کرو، ہم پشتو میں بھی سلسلہ کریں گے انشاءاللہ. پشتو سیکھ لیں ویسے آپ. پشتو تو مجھے ویسے ہی میرا پرابلم تو یہ ہے کہ میں کئی علاقوں میں جاتا ہوں تو خان صاحب مجھے پٹھان سمجھ کے پشتو میں باتیں شروع کر دیتے ہیں، پھر میں ان کو کہتا ہوں میں پٹھان نہیں ہوں. لیکن نو ڈاؤٹ انشاءاللہ ہم بالکل کریں گے. آج بلوچی کی باری ہے اور نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ نیکسٹ ویک میں ہم انشاءاللہ پشتو سلسلہ بھی لے کر آئیں گے انشاءاللہ، بالکل لائیں گے. جناب اب چلتے ہیں ایک بار پھر اگلے سیگمنٹ کی طرف، سلسلے کو واپس لاتے. تینوں ٹیموں کے 18 نمبر ہیں اور سیگمنٹ کا نام ہے تعارف قرآن. ماشاءاللہ ذہنی آزمائش سلسلے کی آپ ترتیب دیکھیں کہ ماشاءاللہ عشق و مستی بھی ہے، سلسلے میں تراوٹ بھی ہے، علوم دینیہ بھی ہیں کیونکہ علم نور ہے، عشق کے بول ہیں، اور پھر نماز جو سب سے اہم فریضہ ہے اس کی تاکید، اس کے لیے مزید انفسائز کرنے کے لیے سلسلے کا سیگمنٹ ہے فیضان نماز. اور سبحان اللہ قرآن سے بڑھ کر کون سی کتاب ہے، قرآن ہمارے دلوں میں اتر جائے، اس اچھی نیت کے ساتھ ایک سیگمنٹ شامل کیا گیا تعارف قرآن. ذہنی آزمائش دیکھتے جائیے، قرآن، نماز، علم دین اور عشق رسول کا یہ خوبصورت مدنی گلدستہ مدنی چینل آپ کے لیے پیش کرتا ہے. اب باری ہے میرپور خاص والوں کی. قرآن میں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات کی تعداد کتنی ہے؟ بڑا امپورٹنٹ کوسچن ہے. نبی پاک کے معجزوں کی تعداد قرآن میں کتنی ہے؟ ویری انٹرسٹنگ کوسچن. آپ کے پاس ابھی مدد کا آپشن باقی ہے. قرآن کریم میں حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے 60,000 موضوعات کا بیان ہے اور 3,000 اس کے علاوہ ہیں. اور حقیقت کیا ہے؟ اور حقیقت یہ کہ آپ علیہ السلام کے معجزات بے شمار ہیں. اللہ اکبر. ایک قول کے مطابق قرآن مجید میں نبی پاک کے 60,000 معجزوں کا ذکر ہے، 3,000 معجزات اس کے علاوہ ہیں. اور حقیقت تو یہ ہے کہ نبی پاک کے معجزے بے شمار ہیں. کیا بات اعلیٰ حضرت نے لکھ دی. آپ لکھتے ہیں سرتابہ قدم ہے تنے سلطان زبن پھول، سرتابہ قدم ہے تنے سلطان زبن پھول، لب پھول بدن پھول زکن پھول دہن پھول، آقا تنکا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا، تم چاہو تو ہو جائے ابھی کوہ مہن پھول. جواب درست دے دیا ہے. رحیم یار خان والوں کی باری ہے. حدیث مبارکہ میں سورہ نور اور سورہ مائدہ کن کو سکھانے کا حکم ارشاد فرمایا گیا ہے؟ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سورہ مائدہ اپنے مردوں کو سکھاؤ اور سورہ نور اپنی عورتوں کو. جی عورتوں کو سورہ نور کی تعلیم دی جائے، مردوں کو سورہ مائدہ سکھایا جائے. حدیث پاک کے مضمون کے مطابق جواب درست دے دیا ہے. قرآن پاک میں کوہ طور کی قسم یاد فرمائی گئی، اس کی کیا وجہ ہے؟ چونکہ کوہ طور پر موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا کلام سنایا گیا، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جس پہاڑ کو اللہ کے نبی علیہ السلام سے نسبت حاصل ہو جائے وہ پتھر اور پہاڑ بھی نسبت والا ہوا جاتا ہے. کیا بات ہے. اللہ والوں سے پہاڑ اور پتھر کو بھی نسبت ہو جائے تو وہ بھی عظمت والا ہو جاتا ہے. اس لیے کوہ طور کی قسم یاد فرمائی گئی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس پہاڑ پر کلام الہی سنایا گیا. جواب درست دے دیا ہے. سورہ شورا کا نام سورہ شورا کیوں رکھا گیا؟ میرپور خاص والوں سے سوال. کیونکہ اس صورت کے اندر جو ہے مسلمانوں کے ایک وصف کو بیان کیا گیا ہے کہ وہ اپنے کام مشورے کے ساتھ کرتے ہیں، اس وجہ سے اس کا نام سورہ شورا رکھا گیا. شورا کا معنی ہے مشورہ، اور یہ لفظ سورت کی آیت نمبر 38 میں موجود ہے جس میں مسلمانوں کا یہ وصف بیان کیا گیا کہ ان کا کام ان کے باہمی مشورے سے ہوتا ہے. اس مناسبت سے اس کا نام سورہ شورا رکھا گیا ہے. آپ کا جواب درست مانا جا رہا ہے. جواب درست ہے. قرآن کریم میں کن چیزوں کو مبارک فرمایا گیا؟ چند بتائیے. قرآن کریم میں چند چیزوں کو مبارک فرمایا گیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، شب قدر کو، زیتون کے درخت کو،
बारिश के पानी को और तूर सीना को। हाय हाय, तूर सीना को, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को, बारिश के पानी को, शबे कदर को, जैतून के दरख्त को जवाब दुरुस्त दे दिया है। कुरान अजीम के कसीर अस्मा हैं, बहुत सारे नाम हैं जो कि इस किताब की अजमत व शराफत की दलील हैं। 6 मशहूर अस्मा उनके सुनाइए। कुरान, किताब, बुरहान, फुरकान, मुसहफ, नूर। सुभान अल्लाह, कुरान, बुरहान, फुरकान, किताब, मसहफ, नूर, जवाब दुरुस्त दे दिया है। माशाअल्लाह जनाब, अभी तक किसी टीम ने कोई गलती नहीं कही है। इनके इरादे आपको नजर आ रहे हैं कि ये क्या तैयारी करके आए हैं और पता नहीं आखिर में हमारा क्या हल करना है। चले जनाब, चारों सेगमेंट कंप्लीट हुए, सबके पूरे नंबर, कोई गलती नहीं की। इससे पहले कि हम अभी ब्रेक की तरफ जाएं, नातखानी सुने, आपसे कॉल्स आपकी लें, मुहासबा करें, वक्त हुआ है बहुत प्यारी अनोखी मालूमात लेने का। आइए चलते हैं, देखते हैं अनोखी मालूमात। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। प्रोग्राम है ज़हनी आज़माइश सीजन 11 और सेगमेंट है अनोखी मालूमात। मदनी चैनल के नाजरीन, 1986 में एक एक्सीडेंट हुआ एंड इट वाज डिस्क्राइब्ड एज वर्ल्ड्स वर्स्ट न्यूक्लियर डिजास्टर। 240 अफराद इससे मुतासर हुए। रेडियो एक्टिव रेज पूरे इलाके में फैल गईं, खतरनाक शुआएं थीं जिन्होंने लोगों को मुतासर किया। हुआ क्या था, जब तहकीकात हुई तो पता चला कि जो साइंसदान काम कर रहे थे दे वर स्लीप डिप्राइव्ड, उनकी नींद पूरी नहीं हुई थी। इसी तरह दुनिया में बहुत से ऐसे हादसात रिपोर्टेड हैं जो नींद पूरी ना होने की वजह से हुए। ह्यूमन ब्रेन सिंक्स इन इट्स ओन डेब्री। इंसानी दिमाग को अगर नींद पूरी ना मिले तो वो अपने बनाए हुए गंद में डूब जाता है, और अगर नींद पूरी ना हो तो दिमाग को वही काम करने के लिए ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। रिमेंबर, sleep is not optional lifestyle luxury, but it's a non-negotiable biological necessity. नींद कोई ऐसी चीज नहीं है जिस पे तवज्जो ना दी जाए कि हो गया ना हुआ तो भी ठीक है, बल्कि ये अहम तरीन है। It's your life support system. आज 21वीं सदी में इंसानियत को दरपेश अहम तरीन मसाइल में नींद की कमी है। It is said that less sleep is an epidemic, जो कि याददाश्त की कमी की वजह भी बन सकती है, कॉग्निटिव एंड मेमोरी डिक्लाइन। और अल्जाइमर डिजीज की एक वजह यह भी बताई जाती है कि परसिस्टेंटली आप स्लीपलेसनेस में रहते हैं और नींद पूरी नहीं लेते। अब बेहतर नींद के लिए क्या किया जाए? सबसे पहले रेगुलरिटी, पाबंदी वक्त। सोने और जागने का एक वक्त तय कर लीजिए। छुट्टी का दिन हो, वीकेंड हो, जो वक्त मुकर्रर है उसी पे सोएं, उसी पर जागे। रिमेंबर, इट्स अ किंग, इट विल इम्प्रूव द क्वालिटी एंड क्वांटिटी ऑफ योर स्लीप। ये आपकी नींद के म्यार को और औकात को बेहतर कर देगा। और दूसरा है दर्जा हरारत। याद रखिए, जब इंसान सोने लगता है उसके जिस्म के दर्जा हरारत में कुछ कमी होती है, तो सोते वक्त जिस जगह आप सोते हैं ना वहां ज्यादा गर्मी हो ना वहां ज्यादा सर्दी हो। और एक हैरान कुन रिसर्च सुनिए, यह है वेटेड ब्लैंकेट, यानी अगर लिहाफ जो आप ऊपर लेते हैं वो थोड़ा भारी होगा तो नींद ज्यादा अच्छी आएगी। रिकमेंडेशंस के मुताबिक 15 पाउंड तक इससे सेंसरी रिसेप्टर्स पर प्रेशर पड़ता है और नींद ज्यादा अच्छी आती है। कमरे में अंधेरा रखिए, स्ट्रेस और टेंशन की वजह से भी नींद उड़ जाती है। तो जो भी परेशानी हो उसको लिख लें, जब आप लिखेंगे इससे भी फर्क पड़ता है। कुरान मजीद की सूरह यूनुस में इरशाद हुआ, वही है जिसने तुम्हारे लिए रात बनाई ताकि उसमें सुकून हासिल करो और दिन को आंखें खोलने वाला बनाया, बेशक इसमें सुनने वालों के लिए निशानियां हैं। रात और दिन अल्लाह अज़्ज़ा वजल की अजीम नेमतों में से हैं। रात के वक्त आदमी आराम करता है और सुकून हासिल करता है। सोने से कबल की दुआ भी पढ़ लीजिए और बावजूद सोने की आदत डालिए, इंशाअल्लाह इबादत का सवाब मिलेगा। और आज की किताब है माहनामा फैजान मदीना। बहुत ही जबरदस्त माहनामा है। हर माह हमारे लिए असॉर्टेड मज़ामीन इसमें होते हैं और ये जो माहनामा मेरे हाथ में है इसमें 62 डिफरेंट किस्म के मज़ामीन हैं,
ٹاپکس ہیں اس کو آپ باقاعدہ سبسکرائب کر لیجئے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو موبائل اپلیکیشن کا میں نے آج آپ کو تعارف کروانا ہے وہ ہے دار الافتاء اہل سنت. آپ اپنی کیوریز معلومات کے لیے رہنمائی کے لیے اس اپلیکیشن کو اینڈرائڈ اور آئی او ایس پلیٹ فارم سے ڈاؤن لوڈ کیجئے اور خوب فائدہ حاصل کیجئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میٹھے بیٹے اسلامی بھائیوں کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ وشی وشی اسلامی برتا. ہمارے بلوچی اسلامی بھائی ریڈی ہو جائیں انشاءاللہ، کیونکہ آج وطن کے رنگ ذہنی آزمائش کے سنگ میں ہم نے بلوچی زبان میں مدنی پھول پیش کرنے اور ان کی دل جوئی کے لیے میں نے یہ گیٹ اپ کیا ہے، ان کا لباس پہنا ہے. آئیے شروع کرتے ہیں وطن کے رنگ ذہنی آزمائش کے سنگ. آپ ورغ سنت و آداب وشی وشی اسلامی برتا بیائے مروچی آپ ورغ سنت و آداباں سر پد بے انوما بلوچی زباں سیکھا گیا اگا بیانے نیما مناچے ردی بوت ماں شمارا چے پہل لوٹاں. یعنی اس کا میں اردو ترجمہ بھی ساتھ ساتھ بیان کروں گا تاکہ جو ہمارے ناظرین ہیں وہ بھی ساتھ رہیں اور پتہ چلے کہ بلوچی زبان میں کس چیز کو کیا کہتے ہیں. پانی پینے کی سنتیں اور آداب. میٹھے بیٹے اسلامی بھائیوں آئیے پانی پینے کی سنتیں اور آداب سیکھتے ہیں. ابھی میں بلوچی زبان سیکھ رہا ہوں، دوران بیان اگر کوئی غلطی ہو جائے مجھے معاف فرما دیجیے گا. بیائے نو آپ ورغ سنت و آداب سکے. آئیے پانی پینے کی سنتیں اور آداب سیکھتے ہیں. آپ نندو کائی ورے روز نائیے تو کا ورے راستی دستہ گوں ورے آپ ہما طریقہ گوں ورے کے ہر بار گلاسے دفاچے دیر کنے پداسا زیرے. پانی بیٹھ کر پئیں، اجالے میں دیکھ کر پئیں، سیدھے ہاتھ سے پئیں. پانی اس طرح پئیں کہ ہر مرتبہ گلاس کو منہ سے ہٹا کر سانس لیں. پہلا اور دوبی چکر یک یک گھنٹ ورے. پہلی اور دوسری بار ایک ایک گھونٹ پئیں، یک یک گھنٹ ورے. سومی ساچے رند ابکا آپ ورغ لوٹے ور. اور تیسری سانس میں جتنا چاہے پانی پئیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی تھا ہوش ترے ڈولا یک سائے تہا آپ مورے بلکہ دو یا سے رندا ورے اور انچو ورغا لگے بسم اللہ وانے. نبی پاک نے ارشاد فرمایا اونٹ کی طرح ایک ہی گھونٹ میں پانی نہ پی جایا کرو بلکہ 2 یا 3 بار پیا کرو اور جب پانی پینے لگو تو بسم اللہ پڑھا کرو. اور انچو وارتو الحمدللہ بخشے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اشتکاہی آپ ورغا چے منع فرمائی تھا. باز تیز گرمے ورغا گوں یا بعض گرم میں چائے یا کافی ورغا گوں دپے و گٹے اور مادے تو کا سوم وغیرہ بیغی خطرہ استی. اور جب پی چکو تو الحمدللہ کہا کرو. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کھڑے ہو کر پانی پینے سے منع فرمایا. تیز گرم کھانے یا خوب گرم چائے یا کافی وغیرہ پینے سے منہ اور گلے کے چھالے اور مادے میں ورم ہو جانے کا خطرہ ہے. اور اشیاء چے بعد ڈائریکٹ سردی آپ ورگا گوں اریکا اور مادہ را نقصان بھی رسی. فریج یا برفے باز سردی آپ مبی کہ اے رنگی آپ بازی نادراہی پیدا کنت اللہ عز و جل مارا سنت مطابق آپ ورغ توفیق عطا بکا آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور مادے میں ورم وغیرہ ہو جانے کا خطرہ ہے اور پھر فوراً ٹھنڈا پانی پینا مسوڑوں اور مادے کو نقصان پہنچاتا ہے. فریزر یا برف کا خوب ٹھنڈا پانی نہ ہو کہ ایسا پانی مزید بیماریاں پیدا کرتا ہے. اللہ عز و جل ہمیں سنت کے مطابق پانی پینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واقعی بڑی مشکل لینگویج، ون آف دا ڈیفیکلٹ لینگویج. لیکن اس سے بڑا میں سمجھتا ہوں کہ امتحان آپ کے لیے یہ ہوگا کہ آپ نے اس میں نعت بھی سنانی ہے انشاءاللہ. اب دیکھتے ہیں کہ نعت میں انشاءاللہ نعت خواہ میرا ساتھ دیں گے، مگر اس سے پہلے تو بلوچی اسلامی براتا نے واسطہ مرچیگی سوال. آج سوال بھی تو ہے بلوچی اسلامی بھائیوں کے لیے. دیکھیں کون آئے ہوئے کوئی بلوچی بولنے والے بھائی. اچھا موجود ہے، اوہو اچھے خاصے موجود ہیں ماشاءاللہ. چلیں تیار ہو جائیں. آپ ورغ سنت طریقہ بگوشے گئے گوشی. کون جواب دے گا؟ پانی پینے کا سنت طریقہ بتانا ہے لیکن بلوچی میں ہی. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منی نام عابد حسین التارین منشا دالبندی ضلع چاغی بلوچستان نی تعلق فیضان مدینہ امامت کورس تہا مکی درجہ طالب علم ہوں. ماشاءاللہ.
आपay waraga sunnat tariqa ishq ke gilas apan parastin dasta giragin और apan tayal kanagin रोशनाई देमा पदा निंदगीन बिस्मिल्लाह शरीफ वानगीन आपना सह गुट्टे तवरगीन तौली चक्कर वारते अपन वापस गिलास दूर कनगीन दो भी चक्कर वारते अपन वापस गिलास दूर कनगीन दमा कशगीन सैमी चक्कर अर्ची का वारते तो आखिर अल्हम्दुलिल्लाह गुशगीन पहला और दूमी चक्कर यक यक घूंट भरे। हाँ माशाल्लाह। ताई जवाब दुरुस्ती, आपका जवाब दुरुस्त है माशाल्लाह माशाल्लाह मरहबा। चले जनाब अब इंशाल्लाह बलोची में नाज शरीफ के एक दो शेर मिलकर पढ़ेंगे इंशाल्लाह, आप भी मिलकर पढ़ेंगे इंशाल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या मुस्तफा सल्ले अला, या मुस्तफा सल्ले अला, कुर्बा भी बाता तैसरा नूरे खुदा बदरो दुजा का नूरे खुदा बदरो दुजा, कुर्बा भी बाता तैसरा, या मुस्तफा सल्ले अला, कुर्बा भी बाता तैसरा, जाकिर तवे शाकिर तवे आबिद तवे साबिर तवे, या सैयदा सद मरहबा आका, या सैयदा सद मरहबा, कुर्बा भी बाता तैसरा, या सैयदा सद मरहबा, कुर्बा भी बाता तैसरा, या मुस्तफा आका सल्ले अला, कुर्बा भी बाता तैसरा, नूरे खुदा बदरो दुजा, कुर्बा भी बाता तैसरा। अब आज मेरा ख्याल है कि जो जो ये क्लिप अभी देख रहे हैं या बाद में सोशल मीडिया के जरिए देखें, कम से कम बलूचिस्तान वालों को जल्दी जल्दी मदनी काफिले में इस खुशी में सफ़र की नीयत करनी चाहिए। और मुझे मेरे बलूची इस्लामी भाइयों से बड़ी उम्मीद है कि आज या कल के सिलसिले में कॉल्स आएंगी कि आपने बलूची ज़बान में ये सिलसिला किया और इस खुशी में मदनी चैनल ने हमारे लिए सिलसिला किया, हम इंशाअल्लाह मदनी काफिले में फ़ला तारीख को सफ़र करेंगे। तो मेरे दिल में भी खुशी दाखिल होगी। मदनी चैनल आपका है, तमाम ज़बान बोलने वालों का है, दावत इस्लामी आप सबकी है। आइए और दावत इस्लामी के मदनी माहौल से वाबस्ता हो जाएं। मदनी चैनल के नाज़रीन अब वक्त हुआ है इंशाअल्लाह हम नात ख़्वानी भी करेंगे और फ़िक्र मदीना मुहासबा भी करेंगे और उसके बाद इंशाअल्लाह तीनों टीमें आ जाएं और इंशाअल्लाह उसके बाद आपकी कॉल्स भी सिलसिले में शामिल करेंगे। इंशाअल्लाह पहले अब आगे आ जाए, आप लोग आगे आ जाए। अब इंशाअल्लाह पहले मुहासबा होगा और अपने अपने मदनी इनामात के रसाइल निकाल लें, अपने अपने मोबाइल की एप्लीकेशंस निकाल लें और उसके बाद इंशाअल्लाह नात ख़्वानी होगी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पहला मदनी इनाम अच्छी अच्छी नीयतें की, पाँचों नमाजें तकबीर उला के साथ बाजमात अदा की, हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी तस्बीह फ़ातिमा सूरह इखलास पढ़ी, अज़ान व इकामत का जवाब दिया, 313 बार दुरूद पाक पढ़े, आते जाते मुसलमानों को सलाम किया, आप और जी से गुफ्तगू की, जायज़ बात के इरादे पर इंशाअल्लाह कहा, सलाम और छींकने के वाले की जवाब पर हम्द कही, दावत इस्लामी की इस्तिलाहात इस्तेमाल की, भूख से कम खाते हुए पेट का कुफले मदीना लगाया, 2 मदनी दर्स दिए या सुने, मदरसतुल मदीना बालिगान पढ़ा या पढ़ाया, 12 मिनट इस्लाही किताब और फैज़ान सुन्नत से तरतीब वार 4 सफ़ात पढ़े या सुने, फ़िक्र मदीना की, सलातुत तौबा अदा की, चटाई पर सोते हुए सिरहाने सुन्नत बख्श रखा, सुन्नत क़बलिया और फ़र्ज़ों के बाद वाले नवाफिल अदा किए, तहज्जुद इशराक व चाश्त और अव्वाबीन अदा की, तहियतुल वज़ू और तहियतुल मस्जिद अदा की, कंजुल ईमान से 3 आयत मा तर्जमा और तफसीर तिलावत सुनी, 2 पर इनफरादी कोशिश की,
2 घंटे मदनी कामों पर सर्फ किए, अपने निगरानों की इताअत की, मांग कर चीज़ इस्तेमाल तो नहीं की, किसी से बुराई सादिर होने की सूरत में इस्लाह की, किबले की सिमत रुख किया, गुस्से का इलाज किया, फजूल सवालात तो नहीं किए, ना महरम रिश्तेदारों से पर्दा किया, फिल्में ड्रामे गाने बाजों से बचे, घर में मदनी माहौल बनाने की कोशिश की, तोहमत गाली गलोच से बचे, दूसरों की बात तो नहीं काटी, सदाए मदीना लगाई, आंखों का कुफले मदीना लगाते हुए निगाहें नीची रखी, किसी और के घरों के अंदर झांकने से बचने की कोशिश की, झूठ, गीबत, चुगली, हसद, तकब्बुर, वादा खिलाफी वगैरह से बचे, दिन का अक्सर हिस्सा बावजू रहे, मुखातिब के चेहरे पर निगाहें तो नहीं गाड़ी, वक्त पर कर्ज अदा किया, मुसलमानों के अयूब की पर्दापोशी की, सबसे यकसा ताल्लुकात रखे, नमाज व दुआ में खुशू व खुजू पैदा करने की कोशिश की, आजिज़ी के ऐसे अल्फाज तो नहीं बोले जिनकी ताईद दिल ना करे, ज़बान का कुफले मदीना लगाते हुए इशारों से लिख कर गुफ्तगू की, एक बयान या मदनी मुज़ाकरा या मदनी चैनल 1 घंटा 12 मिनट देखा, मजाक, मस्खरी, तंज, दिल आज़ारी, काकहा से बचे, ज़रूरी गुफ्तगू कम से कम अल्फाज में की, मायूब लिबास तो नहीं पहना। अल्लाह तबारक व तआला हमें मदनी इनाम का आमिल बनाए। आमीन आमीन आमीन। अब चलें जनाब, इंशाअल्लाह हम अल्लाह की रहमत से पहले नाज शरीफ सुनते हैं, फिर आपकी कॉल्स भी सिलसिले में शामिल करते हैं। जी सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। दिल में हो याद तेरी गोशाए तन्हाई हो, फिर आस्ताने पे तेरे से हो अजल आई हो, आस्ताने पे तेरे से हो अजल आई हो, वक्त अजल सर तेरी चौखट पे झुका हो, जितनी हो क़ज़ा एक ही सजदे में अदा हो, और ए जाने जहां तू भी तमाशाई हो, दिल में हो आज जो किसी पर नहीं खुलने देते, आज जो किसी पर नहीं खुल, जो मुझे पुरसिश आमाल के बाद दोस्तों क्या कहूँ, उस वक्त तमन्ना क्या है, काश फरियाद मेरी सुन के ये फरमाए हुजूर, कोई देखो ये क्या शोर है, गोगा क्या है, कौन आफत ज़दा है, किस पे बला टूटी है, किस मुसीबत में गिरफ्तार है, सदमा क्या है, किससे कहता है कि लिल्लाह खबर लीजिए मेरी, क्यों है बेताब ये बेचैनी, करो ना क्या है, इसकी बेचैनी से है खातिर अक़दस पे मलाल, बेकसी कैसी है पूछो कोई गुजरा क्या है, यूं मलाइक करे मारूज के एक मुजरिम है, उससे पुरसिश है बता तूने किया क्या क्या है, सामना कहर का है दफ्तर आमाल है पेश, डर रहा है कि खुदा हुक्म सुनाता क्या है, आपसे करता
جائیں تو کیا خوف ہے، کھٹکا کیا ہے، سن کے یہ عرض میری بحر کرم جوش میں آئے، یوں ملائک کو ہو ارشاد ٹھہرنا کیا ہے، کس کو تم مورد آفات کیا چاہتے ہو، ہم بھی تو آ کے ذرا دیکھیں تماشا کیا ہے، ان کی آواز پہ کر اٹھوں میں بے ساختہ شور، اور تڑپ کر یہ کہوں اب مجھے پرواہ کیا ہے، لو آیا میرا حامی، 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 میرا غمخوار اماں، آ گئی جاتن بے جامے، یہ آنا کیا ہے، پھر مجھے دامن اقدس میں چھپا لے سرور، اور فرمائے ہٹو ہٹو، اس پہ تقاضا کیا ہے، بندہ آزاد شدہ ہے یہ ہمارے در کا، کیسا لیتے ہو حساب اس پہ تمہارا کیا ہے، چھوڑ کر مجھ کو فرشتے کہے محکوم ہے، ہاں حکم والا کی نہ تعمیل ہو، زہرا کیا ہے، یہ سما دیکھ کے محشر میں اٹھے شور کے بعد چشم پر دور ہو، کیا شان ہے رتبہ کیا ہے، صدقے اس رغم کے اس سایہ دامن بے نثار، اپنے بندے کو مصیبت سے بچایا کیا ہے، کب وہ چاہے کہ میری حشر میں رسوائی ہو، دل میں ہو یاد تیری گوش تنہائی ہو، اور بند جب خواب اجل سے ہو، حسن کی آنکھیں اس کی نظروں میں تیرا جلوہ زیبائی ہو، میری نظروں میں تیرا جلوہ زیبائی ہو، دل میں ہو یاد تیری گوشائے تنہائی ہو، پھر تو خلوت میں عجب انجمن آرائی ہو۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اب وقت ہوا ہے کچھ کالز آپ کے سلسلے میں شامل کرتے ہیں، آئیے کچھ کال سلسلے میں لیتے ہیں جی۔ ماشاء اللہ عز و جل اصحاب عبداللہ اتاری سوئی بلوچستان اور ارزاق ماشاء اللہ عز و جل ذہنی آزمائش مدنی چینل سلسلہ ذہنی آزمائش علاوہ مرشی بلوچستان ہے، بلوچ عاشقان رسول ہیں، دل باز باز خوش بھی تھا کہ ماشاء اللہ صاحب تھا بلوچی لباس خدا بلوچی مدنی پھول دا سکتے، دل باز باز مشی بلوچستان والا خوش بھی تھا۔ اللہ تعالیٰ ترا سلامت کت، اللہ تعالیٰ مدنی چینل سلامت کت، اللہ تعالیٰ امیر اہل سنت سلامت کت، اللہ تعالیٰ ذہنی آزمائش ترقی عروج دا باز باز مہربانی حاج صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چلیں بھائی بلوچی کالز بھی آنا شروع ہو گئی، اگلی کال دیجیے گا۔
मेरा नाम आयशा तारिया है। वैसे तो मेरा ज़हनी आज़माइश सिलसिला बहुत अच्छा लगता है, लेकिन सेगमेंट तहरीर कीजिए में हमें बोर्ड नहीं दिखता। और मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट थी कि आप ज़हनी आज़माइश क्विज ऐप बच्चों का भी बना लीजिए। ज़हनी आजमाइश की ऐप बच्चों की बना लीजिए, बच्चों बड़ों सबके लिए वो एप्लीकेशन है, आप उसमें शामिल हो सकते हैं अम्मी अब्बू की इजाज़त के साथ। अगली कॉल दीजिएगा। हाजी अब्दुल हबीब अंकल, मेरा नाम शेमा है, मेरी उम्र 6 साल है। आए वतन जा रंग सिंधी में तो कड़ी गिनाइयो हाणे मेमनी में कड़े करना। इंशाल्लाह इरादो है आकड़ो नाकड़े फेरी मेमनी ज़बान में भी करें जी। उनका कहना ये है कि मेमनी ज़बान में वतन के रंग कब करेंगे, इंशाल्लाह एक आधा सिलसिला मुझे भी करने का इरादा है इंशाल्लाह। अगली कॉल दीजिएगा। माशाअल्लाह से अब्दुल भाई, ज़हनी आजमाइश सीज़न 11 बहुत ही प्यारा चल रहा है। अब्दुल भाई, आप हम सब घर वालों को बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं और आपसे एक मदनी इल्तिजा है कि जो क्विक एप्लीकेशन है इस पर जो सवाल किया जाता है इसको एक दिन पहले बता दिया जाए, अगले दिन का जो सवाल किया जाता है, ताकि इस्लामी भाई जो देते हैं सवाल वो बआसानी इसको तलाश कर रख ले और फौरी जवाब दे सके। इस बारे में रहनुमाई फरमा दें। देखिए, एक दिन पहले एक सवाल तो हम करते हैं आपसे जो आपने जवाब देना होता है। एप्लीकेशन का तो मतलब यही ना कि ऑनलाइन जवाब दें। 4 ऑप्शन भी होते हैं और 1 घंटा भी तकरीबन होता है, तो किसी को फ़ोन कर लिया करें, आप भी किसी से मदद ले लिया करें, घर में भी थोड़ी ज़हनी आजमाइश हो जाएगी इंशाल्लाह इसके ज़रिए। और आपने कहा कि बड़े पसंद हैं तो भाई माशाल्लाह भी कह दिया करें और दुआ भी कर दिया करें कि अल्लाह पाक इखलास भी मुझे अता फरमाए। अगली कॉल दीजिएगा। मोहम्मद जफर नवीद तारी बात कर रहा हूँ मरकज़ुल औलिया लाहौर से। मैंने अर्ज ये करनी थी जी, अब्दुल हबीब साहब से गुजारिश करता हूँ कि अगर ये 2 कुरान अंदाज़ी कर लें जो सवाल नाजरीन से किया जाता है, एक इस्लामी भाइयों की अलग और इस्लामी बहनों की अलग। क्या बात है, मदनी मुन्ने कहाँ जाएंगे, खुसूसी इस्लामी भाई कहाँ जाएंगे, फिर बुजुर्ग अलग आ जाएंगे, तो माशाल्लाह सभी को मौका मिलता ही है ना। इस्लामी बहनों को भी तोहफा चला जाता है। वैसे ही हम 5 कुरानदाजियाँ एप्लीकेशन में कर रहे हैं। बहरहाल आपकी राय पहुँच गई है हमारी मजलिस की तरफ। आखिरी कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं। मोनिस अत्तारी अर्ज कर रहा हूँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, हमारा प्यारा प्यारा सिलसिला ज़हनी आजमाइश की आमद हो चुकी है। अल्लाह ज़हनी आजमाइश करने वालों को सलामत रखे और बिलखुसूस हमारे अब्दुल हबीब भाई के उम्र में अमल में खूब बरकतें अता फरमाए। अब्दुल हबीब भाई की बारगाह में अर्ज है, ये आपसे अर्ज करना है कि जो एप्लीकेशन है ज़हनी आजमाइश की क्विज़, तो उसमें जो सवाल पूछा जाता है तो उसमें अगर रॉन्ग आंसर हो गया तो सवाल रॉन्ग बताकर चला जाता है। अगर ऐसा हो जाए कि वहां पर जो सही का है उस पर ग्रीन करके कुछ आने लगे तो बराए करम आपकी मेहरबानी। आपको उस वक्त तो जवाब रॉन्ग हो गया, सही क्या है उसके लिए ज़हनी आजमाइश देखते रहिए। हम सही यहाँ जवाब देते तो हैं अल्हम्दुलिल्लाह, असल में उसकी भी कुछ वजूहात हैं। किसी को सही पता चल जाएगा तो वो दूसरे को पता चल जाएगा, तो बेहतर है कंपटीशन रहने दे। थोड़ी देर बाद यहाँ हम बता देंगे आपको कि क्या सही जवाब था और किस किस ने सही जवाब दिया। बहुत शुक्रिया आप सबकी कॉल्स का, आप सबका भी बहुत शुक्रिया। अपनी जगह तशरीफ ले जाएँ, हमें स्कोर बोर्ड एक बार फिर दिखाएँ और देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड कहाँ तक पहुँचा है। जी यूसुफ भाई, एक सवाल भी कर लेंगे हमारे नाजरीन से। स्कोर बोर्ड पहले देख लेते हैं और स्कोर बोर्ड बता रहा है कि 22, 22 और 22 तीनों टीमें बराबर बराबर हैं और 22, 22 नंबर हैं इंशाल्लाह। यूसुफ भाई एक सवाल कीजिए। यहाँ पर मौजूद हाजरीन से सवाल जवाब देंगे। चले आसान सा सवाल कर लेते हैं। कुरान मजीद फुरकान हमीद में बहुत सारी सूरतें हैं जो मुख्तलिफ अल्फाज से शुरू होती हैं, मगर लफ्ज़ कद से शुरू होने वाली सूरतें बताएं। कोई 2 बता दे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम बिलाल अत्तारी है, मैं बाबुल मदीना कराची से। सूरह मुजादला और सूरह कद्र। कदर तो नहीं है ना, मुजादिला है। मुजादिला। चलें अगले किसी और इस्लाम में से ले जवाब। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अहमद रज़ा है, बाबुल मदीना कराची से। जी सूरह मुजादिला और सूरह मोमिनून। जी यूसुफ भाई चलें जरा, माशाल्लाह तोहफे में क्या दे रहे हैं? जवाब सही दे दिया है और इन्हें इंशाअल्लाह हम ज़बरदस्त किस्म का तोहफा
रोज़तुल जन्ना का मुबारक कालीन का पीस। माशाल्लाह माशाल्लाह। चलें अब तीनों इस्लाम भाई, तीनों टीमें अपना अपना इस्लाम भाई भेज दें। एक वीडियो कॉल भी आई हुई है, कुछ वीडियो कॉल्स भी शामिल कर लेते हैं और फिर सेगमेंट तहरीर कीजिए, शुरू करते हैं। दिखाइए वीडियो कॉल्स। अब ज़ैनी आपका सिलसिला बहुत अच्छा लग रहा है। ये बैनर बना के मुझे मुबारकबाद दे रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। इतने छोटे छोटे बच्चे भी इतने एक्साइटमेंट के साथ देख रहे हैं। किस टीम के साथ होंगे अब्दुल्ला भाई? ये तो पता ज़हनी आजमाइश के साथ। हाँ, ये माशाल्लाह मतलब मदनी चैनल का ये सिलसिला अल्लाह की रहमत से बड़ी उम्र से लेकर छोटी उम्र के बच्चों तक सबके लिए अल्हम्दुलिल्लाह एक्साइटमेंट का बाइस है। लोग देख रहे हैं और ये आप सबकी दुआओं की वजह से। आप दुआ किया करें अल्लाह पाक हमें सवाब से महरूम ना करे, इखलास की दौलत भी अता फरमाए। हमारी पूरी टीम के लिए दुआ करें। यकीन करें मैं तो थोड़ी देर पहले सिलसिले में आता हूँ, मगर हमारे इस्लाम भाई कई घंटों पहले से तैयारी कर रहे होते हैं। बल्कि एक डिपार्टमेंट तो ज़हनी आजमाइश का ऐसा है जो सारा साल काम करता है। ये जो सवालात आप सुन रहे हैं ना, ये ऐसे तैयार नहीं हो जाते। माशाल्लाह कुछ इस्लामी भाई हैं और वो भी एक इस्लाम भाई तो वो है जो हमें ज़हनी आजमाइश से ही मिले। इंशाल्लाह वक्त आने पर उनका तारुफ भी कराएंगे। ज़हनी आजमाइश की टीम से ही वो आगे आए और हमें उनकी जहानत इतनी अच्छी लगी कि हमने उनको अपने मदनी चैनल के लिए अंदर ही उनको शामिल कर लिया और पूरा साल उन्होंने ज़हनी आजमाइश पर कई माह काम किया और ये इतने खूबसूरत सवाल उन्होंने बनाए हैं। अल्लाह इन सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। वाकई इस बार जो है बड़े खूबसूरत सवालात जी, सवालात माशाल्लाह बहुत प्यारे हैं। आ जाए जनाब, अब सारे इस्लाम में आ जाएं और अब तहरीर कीजिए। बापू पर्चियां भिजवाएंगे इंशाल्लाह जी। तीनों टीमें एक एक इस्लाम में भेज दें। आपको मार्कर्स मिल गए, मार्कर्स ले लीजिए अपने अपने अपनी जगह पर आ जाएंगे जी। आप कहाँ से हैं? रहीम यार खान से हैं जी। आप इधर आ जाएं, मीरपुर खास वाले यहाँ आ जाएं और रहीम यार खान वाले वहाँ, आप रहीम यार खान वाले यहाँ आ जाएं, लाला मूसा वाले वहाँ चले जाएं। चलें तीनों इस्लाम में एक एक पर्ची निकालें। चलें हमारे रहीम यार खान वाले इस्लामी भाई को जो शख्सियत है इमाम मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह। देखिए थोड़ा सा जगह देकर लिखेंगे तो हमारे नाज़रीन भी देख सके, जब मैं कहूँगा जब लिखेंगे इंशाल्लाह। मीरपुर खास के इस्लामी भाई को बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजे शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह के बारे में लिखना है। आबाद रहे तेरा पाक वतन, क्या बात है जनाब। और माशाल्लाह लाला मूसा के इस्लामी भाई को हजरत सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह ताला अलैह के बारे में लिखना है। हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी जी, कॉल लेते हैं थोड़ी देर बाद इंशाल्लाह। आपका वक्त शुरू होता है अब। मार्कर मिल गया आपको? एक मिनट रुक जाइएगा, अभी रुक जाइएगा, जरा रुक जाइएगा जी। आपके पास था ना? अच्छा नीचे गिर गया जी जी जी। इंशाल्लाह दीजिए, मार्कर दे दे, कोई बात नहीं, इंतजाम हो जाता है कभी कभी। चले अब आपका वक्त शुरू होता है। 60 सेकंड्स है, जल्दी जल्दी शख्सियत के बारे में लिखें। चलें जनाब, लाला मूसा वालों ने लिख लिया है। एक बार फिर गौर कर लें, चेक कर लें, कोई गलती ना हो। जल्दी में बाज़ औक़ात गलती हो जाती है। हिजरी की जगह हा लिख दें, रहमतुल्लाह ताला अलैह भी लिख दें अच्छी नीयतों के साथ जब वक्त है आपके पास। चलें जनाब, हमारे मीरपुर खास वाले भी जल्दी करें, 25 सेकंड रह गए हैं। बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजे शकर के बारे में भी लिखा जा रहा है। हजरत जुनैद बगदादी, मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी जनाब। 10 सेकंड रह गए। 3, 2, 1 और वक्त खत्म हो गया है जनाब, रुक जाइएगा। अब मीरपुर खास वालों की तरफ चलेंगे। बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजे शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह, इनकी सने विलादत, आप जरा साइड पे हो जाएंगे ताकि हमारे नाजरीन भी देखते रहें। 569 सिने हिजरी, 569 सिने हिजरी आपकी विलादत का साल है। मुल्तान पाकिस्तान में आपकी विलादत हुई। पाकपतन शरीफ में आपका मकाम वफात है, बाजार भी वही है। 5 मुहर्रम 664 सिने हिजरी। जनाब हमारे मीरपुर खास वालों ने जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है।
अब बारी है रहीम यार खान वालों की। मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, ये वही हैं जिन्होंने बुखारी शरीफ लिखी है और 194 हिजरी सने विलादत है। बुखारा उज़्बेकिस्तान में विलादत हुई। समरकंद उज़्बेकिस्तान में आपका मज़ार भी है। 256 सने हिजरी 10 शव्वाल आपने लिखा है, ये यकुम शव्वाल है। थोड़ी सी मिस्टेक हुई है, मजलिस बताएगी कि नंबर पूरे देंगे या कुछ काटे जाएंगे। अब आते हैं हम लाला मूसा वालों की तरफ। हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, बिल्कुल ठीक है। 217 सने हिजरी आपने लिखा, नहीं जनाब, ये 218 सने हिजरी है हजरत जुनैद बगदादी। मैं पहले कह रहा था जल्दी लिख लिया है, चेक कर लें। बगदाद इराक 27 रजबुल मुरज्जब 297 सने हिजरी। दोनों से छोटी छोटी गलती हुई है। मीरपुर खास वालों ने पूरा सही लिखा है। जनाब मजलिस बताए क्या करना है। मीरपुर खास वालों को 3 नंबर मिलेंगे, बाकी दोनों टीमों को 2-2 नंबर मिलेंगे। और तहरीर कीजिए बे, एक सवाल ही था, अपनी जगह वापस तशरीफ रखेंगे आप। जनाब अब आखिरी सेगमेंट की तरफ जाएंगे हम, और आखिरी सेगमेंट फैसला करेगा कि आज किस टीम ने आगे जाना है, और वो टीम होंगे और वो टीम का फैसला होगा। अब है आखिरी सेगमेंट जिसका नाम है सफर है मगर अकेले। जनाब सफर है मगर अकेले जो हमारा सेगमेंट है उसका वक्त शुरू होता है। तीनों इस्लामी भाई अपनी अपनी जगहों पर खड़े हो जाएंगे सारे, और मीरपुर खास वाले चले जाएंगे रहीम यार खान की तरफ, रहीम यार खान वाले इधर आ जाएंगे और लाला मूसा वाले उधर चले जाएंगे। बीच के इस्लामी भाई तब्दील होंगे क्योंकि कोई मशवरा करने की इजाज़त नहीं है। और ये भी याद रहे कि किसी भी इस्लामी भाई को ऑप्शन के लिए इशारा करने की भी इजाज़त नहीं है। देखिए ये अमानत होती है, अगर आपको जवाब आता है तो आप अपने तक रखिए। ये शरन भी दुरुस्त नहीं है, अखलाकन भी दुरुस्त नहीं है। और यहाँ भी कोई इस्लामी भाई टीम में भी ऑप्शन के लिए अगर इशारा करेंगे और अगर हमने उसे देख लिया तो उसको मुकाबले से बाहर भी किया जा सकता है। तो बराए करम ऐसी कोई हरकत कोई भी ना करे। ये इन सब इस्लामी भाइयों की जो तैयारी है, जो इनकी माशाल्लाह इल्म दीन है, उसके लिए भी ज़रूरी है कि इंसाफ के साथ सही तरीके से मुकाबले में ईमानदारी से हिस्सा लिया जाए। मैं उम्मीद करता हूँ कि इल्म दीन के सिलसिले में बड़े अच्छी नीयतों के साथ हम सब शामिल रहें ताकि हम सवाब से महरूम ना हो। स्कोर बोर्ड देख लेते हैं। मीरपुर खास के इस्लामी भाई 1 नंबर से आगे हैं। लाला मूसा और रहीम यार खान वाले एक साथ 1-1 नंबर से पीछे हैं। याद रहे हमें एक ही टीम आगे ले जानी है, एक ही टीम आगे जाएगी और 2 टीमें आदम से जुदा हो सकती हैं। मगर अब चूंकि सफर अकेले है और हर इस्लामी भाई से मेरे पास 9 सवालात हैं तो एक सवाल ही किया जाएगा। सिर्फ एक सवाल का मौका है आपके पास। कोशिश कीजिएगा गलती ना हो। एक गलती टीम को मुकाबले से बाहर कर सकती है। बारी मीरपुर खास वालों की है। नोमान अत्तारी सवाल का नंबर पसंद करेंगे। जी नोमान। नंबर 6। बताइए नंबर 6 के पीछे क्या सवाल है। नोमान की किस्मत कुछ अच्छी लगती है। शबे बारात कब होती है? 27 शाबान, 27 रजब, 15 शाबान, 29 रमजान। शबे बारात कब होती है? दोबारा स्क्रीन पर दिखाया जाए। सारे इस्लाम भैया खामोश रहेंगे। 15 शाबानुल मुअज्जम को। देखिए इसमें 27 शाबान भी लिखा है मगर फिर भी आपने 15 शाबान कहा है। सब मिल के जवाब दें। जवाब दुरुस्त है? जवाब दुरुस्त दे दिया है। नोमान के सर से बोझ उतर गया है, अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी है। अब अगले इस्लामी भाई की बारी है और अब बारी है रहीम यार खान वालों की। नंबर पसंद करें। 5 नंबर। सोबान भाई ने नंबर 5 पसंद किया है। सुलह हुदैबिया को किस सूरत में फतह मुबीन कहा गया? सूरह फतह, सूरह नून, सूरह काफ, सूरह फातिर। सूरह फतह में। आपने कहा सूरह फतह। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। रहीम यार खान वालों ने भी जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब बारी है लाला मूसा वालों की। नंबर पसंद करें। 4 नंबर। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान पर लिखी गई किताब अश-शिफा के कौन मुसन्निफ हैं? आला हजरत इमाम आजम
काजी इयाज मालिकी, इमाम नववी शाफई। काजी इयाज मालिकी अलैह। क्या आप कंफर्म हैं? आपने कहा काजी इयाज, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया। तीनों इस्लामी भाइयों ने दुरुस्त जवाब दे दिए जनाब। अब बारी है अली जान की। अली जान के हाथ में मीरपुर खास वालों की जान है जनाब। नंबर पसंद करें। नंबर 2। नंबर 2। पहली वही में कितनी आयत नाजिल हुई थी? 7, 6, 15 या 30? ये 20, सॉरी 5, 7, 1 या 20? कौन सा जवाब दुरुस्त है? गौर से जवाब दीजिएगा। 1। आपने कहा 1 पहली वही थी, मगर उसमें 5 आयतें नाजिल हुई। अली जान से गलती हो गई है जनाब। अब बारी है रहीम यार खान वालों की। नंबर पसंद करेंगे जनाब। नंबर 1। नंबर 1। नमाज के अहकाम किताब में नमाज के कितने वाजिबात लिखे हैं? 7, 6, 15 या 30? नमाज के चार वाजिबात कितने लिखे हैं? गौर से सवाल देख लीजिए। नमाज के वाजिबात में, नमाज के अहकाम किताब में नमाज के कितने वाजिबात लिखे हैं? 7, 6, 15 या 30? 30 वाजिबात लिखे। आपने कहा 30 वाजिबात और जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह, लाला मूसा वालों की बारी है। नंबर पसंद करें जी। नंबर 7। नंबर 7। उन नबी का नाम बताएं जिन्होंने सबसे पहले कुछ तहरीर किया। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत शीस अलैहिस्सलाम, हजरत नूह अलैहिस्सलाम। सबसे पहले कुछ तहरीर किया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम। आपने कहा हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। मुकाबला बिल्कुल आखिरी मराहिल में जाता हुआ अब एक एक इस्लामी भाई बाकी रह गए हैं। अब बारी है मीरपुर खास के इस्लामी भाई की। नंबर पसंद करेंगे जनाब। किधर है मीरपुर खास वाले? उधर गए हुए हैं। रेहान रजा। 3 नंबर। बहुत जरूरी है ये जवाब देना मीरपुर खास वालों के लिए। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालदा का नाम क्या है? बीबी हाजरा, बीबी सारा, बीबी जैनब और बीबी मरियम। हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह अला नबीना व अलैहिस्सलाम की वालदा का नाम क्या है? बीबी हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। सफा मरवा के दरमियान दौड़ने वाली अजीम खातून बीबी हाजरा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह अल्लाह। अब बारी अगली टीमों की है। अगर कोई टीम गलती करती है तो मीरपुर खास को मौका मिलेगा, और अगर दोनों टीमों में से कोई एक सही जवाब देता है, एक पीछे रह जाता है, तो वो टीम आगे बढ़ सकती है। बारी है अब जनाब रहीम यार खान वालों की, और बंदा पहुंचा इधर जी। नंबर पसंद करें। नंबर 9। नंबर 9। किस सहाबी ने अपना घर हजरत अली और हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा के लिए दिया था? हजरत अबू अय्यूब अंसारी, हजरत साद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हजरत हारिसा बिन नोमान, हजरत अब्दुर रहमान बिन औफ। किस सहाबी ने अपना घर दिया था मौला अली और बीबी फातिमा के लिए? सुभान अल्लाह। हज़रत हारिसा बिन नोमान ने। ये जवाब आपने क्यों दिया? क्योंकि वो हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इनका कुछ ताल्लुक है, इसलिए। नबी ये पाक पता है किसके घर में रहे थे जब मदीने आए थे? अबू अय्यूब अंसारी। और वो भी ऑप्शन था, मगर आपने कहा हारिसा बिन नोमान। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह अल्लाह। अब मुकाबला बराबर हो सकता है अगर लाला मूसा के इस्लामी भाई जवाब दें। और आखिरी नंबर है, सवाल बताइए जनाब। 8 नंबर।
मुजद्दिदे अल्फ़े सानी किन का लक़ब था? हजरत शेख अहमद फारूकी सरहंदी, हजरत शेख मोहम्मद बकारुद्दीन, आला हजरत इमाम अहमद रजा खान, बाबा फरीद गंज शकर। बारी है लाला मूसा वालों की। हजरत शेख अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह ताला। हजरत शेख अहमद फारूकी सरहंदी, जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह, आज फिर मुकाबला बराबर हो गया है। अब दो टीमें हैं, लाला मूसा और रहीम यार खान। कुछ देर बैठ जाइए, पानी पी लीजिए, अपनी अपनी जगह पर भी आ जाएं। इस्लामी भाई अपनी जगह पर आ जाएं। आज 3 में से 2 टीमें फिर बराबर हो गई है नाजरीन। भाई 2 टीमों में से एक टीम का फैसला करना है। अब देखना यह है मजलिस क्या करती है। मजलिस की ज़हनी आजमाइश शुरू हो चुकी है जी, अब मजलिस की बारी है। जी जनाब, जैसे लाला मूसा वाले अगर आगे चले गए तो ये मूसा लाला खिलाएंगे किसी को? हाँ, ये मूसा लाला तो हमें ही खिलाना पड़ेगा इनको। जनाबे वाला, मजलिस बताए कि क्या करना है। ठीक है, बारी बारी एक एक सवाल आपको दिखाया जाएगा और आपने अपने उस स्क्रीन पर सवाल होने वाले सवाल का जवाब देना है। पहले रहीम यार खान वालों से सवाल होगा, मशवरा कर सकते हैं क्योंकि उसमें ऑप्शन कोई नहीं होगा। और इसी तरह फिर लाला मूसा वालों से सवाल होगा। जो जवाब नहीं दे सकेंगे वो मुकाबले से बाहर हो जाएंगे। जी, रहीम यार खान वालों को सवाल दिखाया जाए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम का ज़ाहिरी विसाल किस दिन हुआ? रखे दिन। माइक पे दोबारा बोलें। जुमुअतुल मुबारक के दिन। जी बताइए, क्या ये जवाब दुरुस्त है? जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब बारी है लाला मूसा वालों की। नंबर पसंद करेंगे जनाब। जन्नत में उलमाए किराम आम मोमिनीन से कितने दर्जे बुलंद होंगे? जी, जन्नत में उलमाए किराम आम लोगों से 70 दर्जे बुलंद होंगे। जनाब 70 दर्जे बुलंद होंगे, क्या यह जवाब दुरुस्त है? 700 दर्जे बुलंद होंगे। अल्लाह अकबर। बहरहाल बहुत अच्छा मुकाबला रहा। मीरपुर खास, लाला मूसा और जनाब हमारी तीनों टीमें बड़ी अच्छी थी, मगर किसी एक ही टीम ने आगे जाना था। तीनों टीमों से गुजारिश है आगे आ जाएं और इंशाल्लाह रहीम यार खान वाले आज मुकाबले में आगे बढ़ गए हैं, इनको मुबारकबाद पेश करते हैं और जो बाकी 2 टीमें हैं उनको तहाइफ भी देंगे, नाजरीन की कुरानदाजी भी करेंगे और इंशाल्लाह मुकाबले में लेकर इनको आगे चलेंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जनाब ये लाला मूसा के इस्लामी भाइयों के लिए तोहफा है, माशाअल्लाह। और ये हमारे मीरपुर खास वन ऑफ द ब्रिलियंट टीम आज हमसे जुदा हो रही है, मगर इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। और सराइकी इलाके से आए हुए हमारे रहीम यार खान वाले आज बड़े टफ मुकाबले के बाद आगे पहुंचे हैं। नाजरीन, अब वक्त हुआ है हमारे नाजरीन की क्या राय थी, इन 3 टीमों में से किस टीम ने आगे जाना है। अच्छा, आज चूंकि 3 टीमें थी तो हमारा ऑप्शन नहीं होता कंप्यूटर में, तो आज कुरानदाजी दिखाते हैं कि आज जो सवाल किया गया था वो सवाल भी रिपीट करते हैं, उसका जवाब भी बताएंगे आपको और फिर कुरानदाजी दिखाते हैं। जी जनाब, आज जिसने सबसे पहले जवाब दिया जवाद रजा हैं और फौरी तौर पे इन्होंने जवाब दे दिया था, तो पहले नंबर पे वो आए, उनको भी इनाम मिलेगा। मुदस्सिर रजा, शहजाद, दुआ मुजफ्फर, आले रसूल, उन सब की आईडीज भी मौजूद है। बेहतर यह है कि नाजरीन इसकी पिक्चर ले लीजिए ताकि आप चेक कर लें कि इस आईडी में अगर आप हैं तो आप राब्ता कीजिएगा, हमारी मजलिस भी राब्ता करेगी और आप तक तोहफा पहुंचाएगी। अगर सवाल रिपीट कर दिया जाए तो उसका जवाब भी मैं बता दूं ताकि जिनको जवाब नहीं पता था उन्हें पता चल जाए। मस्जिद खैफ कहां पर है, ये सवाल था और इसका सही जवाब है मिना में। अल्लाह पाक आपको और मुझे बार बार हज की सआदत अता फरमाए, तो जब मिना जाएंगे इंशाअल्लाह तो ये मस्जिद खैफ में 3840 के करीब लोगों ने अटेम्प्ट किया, जवाब देने की कोशिश की। 1800 आशिकान रसूल ने सही जवाब दिया, कुछ ने रॉन्ग किया। अगली बार ज्यादा कोशिश कीजिएगा। अब यहां मौजूद इस्लामी भाइयों की कुरानदाजी है 559
559 نمبر اگر کسی کا ہے تو وہ بتائیں. 559 ٹھیک ہے, آگے آ جائیں. اور بچوں میں سے اب نمبر ہے 710 ماشاءاللہ 710 710 ماشاءاللہ, آگے آ جائیں. اور 710 نمبر بھی انعام آ جائیں, بچوں اور بڑوں دونوں کا ہو گیا. آئیے انعامات دے دیجئے انشاءاللہ. اور اب کل کے لیے سوال یوسف بھائی کر لیجئے. اچھا پرسوں کے لیے, اچھا چلیں جناب. سوال یہ ہے سارے اسلام بھائی جو ناظرین ہیں جن کو میسج کے ذریعے جواب دینا ہے, جو آپ نے سلسلہ شروع ہونے سے پہلے جواب دینا ہے, کہ آپ یہ بتائیے کہ عشرہ مبشرہ میں کتنے صحابہ ہیں. عشرہ مبشرہ جن صحابہ کو کہا جاتا ہے ان کی تعداد کیا ہے. ایس ایم ایس کیجئے, جواب دیجئے, کل انشاءاللہ اعلان ہوگا. اب یہ تحائف لے لیجئے. تمام اسلام بھائی صلاۃ والسلام کے لیے کھڑے ہو جائیں. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند, اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام. غوث اعظم امام متقی والنقا, جلوہ شان قدرت پہ لاکھوں سلام. کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام. تو مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا, مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. ماشاءاللہ مدنی چینل کے بہت ہی پیارے مبلغ راشد مدنی بھائی بھی آئے ہوئے. راشد بھائی منچ پر آ جائیں. آپ کے ہاتھ سے فیضان ابو ہریرہ انشاءاللہ انعام دیں گے, اور یہ انعام ہم دیں گے ماشاءاللہ ہمارے میرپور خاص کے فیضان نام ہے نعمان بھائی کو انشاءاللہ ہم یہ تحفہ دے رہے ہیں ماشاءاللہ ہمارے راشد بھائی کے ہاتھوں. ماشاءاللہ راشد بھائی بھی بڑے ہی پیارے ذہین مدنی اسلامی بھائی ہیں. اللہ پاک آپ کو فیضان ابو ہریرہ نصیب فرمائے ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے. آئیے دیکھتے ہیں مدنی چینل کے ناظرین, کل بھی ذہنی آزمائش براہ راست ہوگا. کس ٹیم کا کس کے ساتھ مقابلہ ہے, آئیے دیکھتے ہیں. ہم کوئی مانو یقین کی روشنی, دیکھ لیں جس روشنی میں ہم جنا کے راستے, دیکھ لیں جس روشنی میں ہم جنا کے راستے. اسلامی بھائیوں کے درمیان کل مقابلہ ہوگا. 9:30 بجے براہ راست پھر حاضر ہوں گے. یاد رہے کل جمعرات ہے, دنیا بھر میں جہاں کہیں ہیں ہفتہ وار اجتماع میں آپ نے شرکت کرنی ہے. دعوت اسلامی کے جمعرات کی رات دنیا بھر میں ہفتہ وار اجتماع ویکلی اجتماعات ہوتے ہیں, اس میں ضرور شرکت فرمایا کریں. اجتماع کے بعد انشاءاللہ کل براہ راست سلسلہ لے کر حاضر ہوں گے. اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.
सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिहक्कि ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, बहुत ही प्यारा सिलसिला मुफ्ती अली असगर साहब का शान मुहम्मदी बरा फौरी तौर पे इस सिलसिले के बाद देखेंगे। इल्म दीन से भरपूर ये सिलसिला है, ज़रूर उसमें भी शामिल रहिए। सल्लू अलल हबीब। दिखा दे रास्ते, इल्म और इरफान